एक्टर्स को लगता है ना कि ओ ये हमारी धज्जियां उड़ा रहे हैं, ये हमारे एंटी जा रहे हैं, अभी आहिस्ता आहिस्ता ना ये मेरी प्रेडिक्शन है कि विद टाइम और कीड़े मकोड़े निकलेंगे जो गंदी बातें करेंगे, फिर इनको एहसास होगा कि गैलेक्सी बहुत एक तमीज के दायरे में तहजीब के साथ कर रहा था. अच्छा, मेरी नज़र में आई फील है कि रेशम का अपना ऑब्वियसली उनका फैसला था. अगर मैं होता, मेरे साथ कोई करता इस तरह, मैं शायद माफ़ ना कर पाता इतनी एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स को. एक होता है फॉरगिव एंड फॉरगेट. आई थिंक उन्होंने फॉरगिव कर दिया, फॉरगेट आई थिंक वो भी नहीं किया उन्होंने. शी विल बी केयरफुल नाउ. पता नहीं ऐसा क्यों लोग करते हैं, खुद ही बात बोल के उल्टे हो गए. एंड आई कुड स्वेयर कि आपने मुझे बात बोली, बोलेंगे नहीं. वो फिर कहाँ चढ़े कहाँ उतरे. बहुत ही वो खतरनाक सी, बहुत गंदी धमकियाँ दी थी, बहुत खतरनाक धमकियाँ दी थी. हाँ, इस तरह से ये तो मसला है. अपनी भी मेरी बेशर्मी है और सब. कंप्रेशन शर्ट नहीं पहनी आज तूने? नहीं, मेरी बॉडी अनफॉर्चुनेटली नहीं है कंप्रेशन शर्ट वाली. जिनकी है वो पहनते हैं. भाईजान अगर मेरी बॉडी अली जैसी हो ना, मैं कंप्रेशन ना पहनूं, मैं सेपरेशन पहनूं. अस्सलाम ख़वातीन हज़रात, मेरा नाम है अहमद अली भट्ट. एज इफ़ यू डिडंट नो, आपको पता भाईजान सबसे फेवरेट चीज़ क्या होती है कि गरम गरम कप चाय और उसके साथ गॉसिप. तो जब हम गॉसिप की बात करते हैं तो भाईजान पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा चैनल है जो कि मैं कहूँगा बेंचमार्क है. दे क्रिएटेड अ न्यू ट्रेंड. और जिस टाइम पे आप लोग समझते थे ना कि यार ये लोग क्या बात करें, दे वर क्वाइटली वर्किंग ऑन मेकिंग अ न्यू जॉनरा. और वो जॉनरा था ड्रामा रिव्यूज़ का, एंटरटेनमेंट न्यूज़ का, जो कि पाकिस्तान में इससे पहले एग्जिस्ट करती थी लेकिन अखबारों में करती थी. इंटरनेट पे हम लोगों को नहीं देखने को मिलता था. बट दे मेड दैट फॉर्मेट वर्क. बहुत लोगों ने इनको बुरा भला भी कहा, कंट्रोवर्सीज भी की, इनको क्या पता ये वो दिस एंड दैट. बट नाउ देयर ओपिनियन मैटर्स. वो एक रिव्यू आता है तो आप पता लगता है हाँ यार अम्मा ने कहा है तो मैंने ड्रामा देखना है. वो एक रिव्यू आता है तो पता लगता है हाँ यार ये खबर जेन्युइन थी क्योंकि मोमिन भाई ने कहा है. अगर व्हाट्स द 411 डार्लिंग, यू नो एवरीथिंग मैटर्स नाउ बिकॉज देयर ओपिनियन कैरीज वेट, इंटेग्रिटी. और इस चीज़ में हार्ड वर्क है, जो मर्जी आप कह लें. They've made a name not from the entertainment industry and they worked really hard for it. And one thing I really appreciate about them is that despite of all the criticism, alhamdulillah, they are the biggest names in entertainment quality news. So please, us news ke piche, one of the brains behind it, Momin Munshi, how are you? I am well and thank you so much for the beautiful introduction. बताया मैं बहुत डरा हुआ था कि पता नहीं आप तो रोस्ट भी करते हैं, थोड़ी मस्ती भी करते हैं, बट आपने इतना अच्छा वो एक इंट्रो कराया तो मुझे बहुत अच्छा लगा. आपने पूरी इस जर्नी को एक्नॉलेज किया, सो थैंक यू सो मच. तो कंप्रेशन शर्ट नहीं पहनी आज तूने? नहीं, मेरी बॉडी अनफॉर्चुनेटली नहीं है कंप्रेशन शर्ट वाली. जिनकी है वो पहनते हैं और सबको पता है कि वो कंप्रेशन टी शर्ट्स हैं. भाईजान अगर मेरी बॉडी अली जैसी हो ना, मैं कंप्रेशन ना पहनूं, मैं सेपरेशन पहनूं. I think he should take it in a good sense. यार छोटी सी वो बात थी. अच्छा छोटी सी बात थी बट मतलब वही बात है कि यार उसमें I was laughing. हालांकि अम्मा अक्सर ये बात बोल चुकी बहुत से अदाकारों के बारे में, और जहाँ पे कपड़े उनके नॉर्मल होते हैं, जैसे फिरोज खान को फंसी पैंट अम्मा बोलती हैं, किसकी फंसे कपड़े सबा कमर के मुआमा में. यहाँ पे तो वो एक कंप्रेशन शर्ट थी, वो तो एक कॉमन भी नहीं था, वो तो एक फंसी हुई शर्ट है, लिटरली फंसी हुई शर्ट है वो. इट्स अ कंप्रेशन शर्ट. आई थिंक देख अली ने अच्छी बात एंजॉय की. उसने कहा अच्छा मेरा नाम है, इसको थोड़ा सा मैं और खींचता हूँ, इसको इसका रिएक्शन देता हूँ जाके 1-2 दिन जरा रहे भी. सर ये भी एक बात बन जाती है, फिर पीआर पोस्ट वगैरह भी आ जाती हैं सारा वो. अली हैज अ गुड बॉडी. आई थिंक सुहेल, और आजकल हम लोग देख रहे हैं हमारे नए लौंडे जो हैं, सुहेल हो गया, खुशहाल, अली, मतलब these boys are really working hard on their मतलब physical appearance. I agree. अच्छा ये हम लोग 10 साल पहले नहीं थे. पहले नहीं था. हाँ, ये जो नई ट्रेंड आया है ना इकोनॉमी, नहीं भी कुछ लोगों में है, सब तो अभी भी नहीं है. मतलब देयर पीपल हु आर वर्किंग हार्ड, हु आर गुड एक्टर्स, बट वो फिट नहीं है. अच्छा थिंक इट्स नॉर्मल. जहाँ एक बिलाल अब्बास खान है जो हु इज नॉट फिट, देन दिस फिरोज खान हु इज फिट. तो आई थिंक हर तरह के लोग हैं. बिलाल की फिजिक चेंज, सॉरी माय बैड, बिलाल अब्बास इज एक्चुअली आल्सो फिट, बट जनरली मतलब हर कोई नहीं भी है. हाँ, आप हुमायूं की तरफ इशारा कर रहे हैं. अच्छा ठीक है, वो खैर. अच्छा वासी का क्या है? अच्छा हाँ वो हो सकता है. क्या हमजा? अच्छा नहीं वो किसकी बात कर रहे हो? तो फिट नहीं है. जनरली दिमाग में कह रहे हो कि फिटनेस शुजा सकते हैं. फॉर इंस्टेंस मतलब फिटनेस आई मीन लेकिन सिक्स पैक एब्स कह लें, उसका हर कोई डिफाइंड उसका बॉडीज नहीं है, तो मतलब मिक्स एंड मैच है. बट डू यू थिंक दैट मेक्स अ डिफरेंस? नॉट रियली. क्या आपकी ड्रामा प्रेजेंस क्या है? नॉट रियली.
आई फील लाइक एज लॉन्ग एज यू आर परफॉर्मिंग वेल, आपकी एक्टिंग अच्छी है और ऑब्वियसली एक सर्टन लेवल तक आपको स्क्रीन पर अच्छा लगना पड़ता है, उसके बाद आपका अपना पैशन, आपका शौक है, आपने जितना फिट होना है. आई थिंक हमारा क्योंकि लेटली पिछले 3-4 साल के अंदर, हाँ ऑलमोस्ट 3 to 4 years में हमारे ड्रामाज का बजट हैव सिग्निफिकेंटली गॉन अप. वो 4-5 करोड़ की वाली गेम नहीं अब रही, अब आपका 10-12 करोड़ का ड्रामा बन रहा है. फिल्म लेंसेज पे आप शूट कर रहे हैं, एडिट हो रहा है, लोकेशंस और ये सारा कुछ आ रही है. आई थिंक दैट्स पीपल डू टेक इट एज कि हाँ यार ये हमारे लिए फिल्म ही है. बिल्कुल बिल्कुल. तो अगर उसके अंदर अगर दे आर वर्किंग वेरी हार्ड कि हमारी फिजिकल अपीयरेंस और वो सारा कुछ आए, आई थिंक दैट्स द मेंटालिटी बिहाइंड इट कि हाँ यार आई नीड टू वर्क ऑन दिस एंड ऑल दैट. मगर वहाँ हमारी हीरोइंस को देखो तो वो नहीं चीज़ आ रही. बहुत कम हीरोइंस हैं एक्चुअली, हाँ पतली हैं लड़कियाँ, but they're not fit. हाँ, that's a valid point. तो do you see a trend coming in? Because हमारी एक तो ये भी होता है ना कि लड़कियों मतलब वो नहीं मतलब पहनती कम्प्रेशन शर्ट्स और ये इस तरह वाली चीज़ें, बट उनमें से फिजिकल अगर मैं देखूं तो जिम के अंदर हम लोग 1-2 आई थिंक हाजरा इज़ वन ऑफ देम वेरी एक्टिव, जो कि जिम को बहुत ज़्यादा करती है. उष्णा आई थिंक शी इज़ जोया करती है, जोया नासिर. जोया इज़ लाइक टोन्ड लाइक एनीथिंग एंड ऑल दैट. तो बट द फनी पार्ट इज बैक इन द डे ना, अगर आप 90s की बात करें, ये रेशम, मीरा, रीमा, ये लोग फिट थी अपने ज़माने में. अगर आप इनके देखें ना, इनके द डांसेस दैट यूज्ड टू यू, वो प्रॉपर फिट थी. अब देखिए 4 दिन 5 दिन आप गाना शूट कर रहे हैं, हाँ, और 7-7 8-8 घंटे की शिफ्ट चल रही है, तो दे नीड टू बी. मतलब उनकी आप देखें ना बॉडीज उस जमाने की, वो बहुत फिट है, उनके कपड़े भी उस तरह के थे ना. आपको मैं घुंघरू पहनाऊं और घुंघरू का वजन घुंघरू वाला बहुत ज़्यादा, हाँ, और आपने 4 दिन 5 दिन नाचना है, ट्रू, मतलब मैं कह रहा हूँ चीखे निकल जाए आपके. ट्रू. तो वो तो एक अलग बात है ना. और ऊपर से वो वाला टाइम, और बल्कि इसके ऊपर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे. लेट्स टॉक अबाउट बिकॉज नॉट एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री एंड ऑल दैट. और वो मैंने वी हर्ड द स्टोरी एंड ऑल दैट कि भाई किस तरह बना गैलेक्सी एंड एवरीथिंग, बट डिड यू एक्सपेक्ट कि यार इतनी नेगेटिविटी आएगी शुरू में? बिकॉज मुझे वो टाइम याद है, द अर्ली डेज. अच्छा, फनीली किसी के बारे में मतलब क्रिटिसाइज कर दो एंड ऑल दैट. अच्छा, फनीली अवाम से प्यार मिला डे 1 से. पीपल लव्ड अम्मा. इंडस्ट्री में लोग काफ़ी अनकंफर्टेबल हो रहे थे बिकॉज ऑब्वियसली यू हैड समबडी, मतलब नॉर्मली इतनी आवाज़ थी नहीं ना कि ऑडियंस आके इतना वोकली बोलेगी, और अम्मा अवाम की आवाज़ बन गई. तो वो बातें जो अवाम सोच रही थी उनको अम्मा चैनलाइज कर रही थी. तो वो फिर, और अदाकार होते बहुत ही हसास हैं, आप भी जानते हैं इस बात को, बहुत सेंसिटिव होते हैं. तो वो फिर धूप में मेहनत, मिट्टी, सब कुछ, तो वो फिर जब उनकी उस मेहनत पे कोई उंगली उठाए तो उस पर वो बहुत ज़्यादा रिएक्शन आए इनिशियली. बट आहिस्ता आहिस्ता विद टाइम आई फेल्ट लाइक पीपल ऑल्सो रियलाइज कि हाँ ये एक, अब देखें ना बहुत लोग और भी हैं, अब क्या ड्रामा है भी हैं, समथिंग हॉट है, बहुत लोग हैं, फूशिया वगैरह. सिंस दिस मार्केट ओपनड अप, बहुत से लोग आए. अब आई थिंक एक नॉर्म बन चुका है, अब लोग नॉर्मल हो चुके हैं चीज़ को लेके. आई थिंक अब लोग लुक फॉरवर्ड करते हैं, बिकॉज मेरे लिए बड़ा मैटर करता है स्पेशली कि यार अच्छा क्या ड्रामा है, क्या रिव्यू दिया है, अच्छा गैलेक्सी ने क्या रिव्यू दिया है. उसी तरह लोगों के लिए बड़ा दिस इज द थिंग कि अच्छा यार ट्रू इसके अच्छे रिव्यूज आ रहे हैं तो मैं देखूंगा, मैं टाइम निकाल के देखता हूँ ऑल दैट. तो वो लेकिन ऑल्सो रिव्यूज थोड़े मैनिपुलेट भी हो जाते हैं अब. हाँ ये तो होता है, मगर वो पकड़े भी जाते हैं ना, फिर आपके पकड़े भी जाते हैं. आपको पता लगता है कि आपने 3 एपिसोड्स की बहुत तारीफ की है, तो लोगों ने कहा किथे. अच्छा, नॉट टू ब्लो माई ऑन ट्रम्पेट, लेकिन मैंने अक्सर बात नोटिस की कि अम्मा का ना, अम्मा क्योंकि टीवी शौक से देखती हैं और देखती हैं सालों से, तो अम्मा के ओपिनियंस बहुत, मतलब शायद उनकी वो टर्मिनोलॉजी वो ना हो, लेकिन अम्मा की बातें बहुत ऑन पॉइंट होती हैं. और अक्सर देखा मैंने, अम्मा स्टार्टिंग में अक्सर ड्रामे कहती हैं बहुत अच्छा है, जैसे वो ड्रामा कभी मैं कभी तुम, फाद मुस्तफा हानी आमिर, अम्मा को स्टार्टिंग ड्रामा अच्छा लगा था, हालांकि लोगों ने उसको स्टार्टिंग पसंद नहीं किया था, स्टार्टिंग में नहीं किया. तो अम्मा शुरू से कि अच्छा ड्रामा, आगे इसकी कहानी बहुत बिल्ड होगी, बिल्ड हो गई. हमने कहा हम तो सब कब से कह रहे थे. अच्छा, देयर इज अ ह्यूज जनरेशन गैप बिटवीन यू एंड अम्मा, और यू आर नॉट द काइंड ऑफ अ पर्सन, बिकॉज वही वाली बात होती है ना कि यार हमारी जनरेशन वो नहीं थी कि जो टेलीविजन को उस तरह देखती थी जिस तरह हमारे बड़े देखते थे. हमारे बड़े देखते थे कि अच्छा यार वो 8 बजे तक ड्रामा आ रहे हैं, हट जाओ. मतलब नहीं होता कि आप देखते थे ना. Was she the one who introduced you to the drama? Because वही वाली बात है कि हम लोग अंग्रेज़ी फिल्में ज़्यादा देखते हैं, हम लोग सीरीज़ ज़्यादा देखते हैं, हम अपने लोकल ड्रामास को इतना नहीं समझते, स्पेशली जेन ज़ी और ये वगैरह सारे. तो वो एक वो जो इंट्रोडक्शन था, बिकॉज मैं बहुत दफ़ा ये भी देख रहा होता हूँ कि वो अम्मा ऐसी एक हिस्ट्री और एक उससे बात कर रही होती है कि मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम्स मैं भी कहता हूँ यार ये जिससे जो पुराना बंदा है उसको ये चीज़ें पता है.
अम्मा So was she the one who introduced you to So that? obvious सी बात है, घर में एक रिवाज था एंटरटेनमेंट को कंज्यूम करने का. मुझे याद है बचपन में हम लोग फैमिली फ्रेंड बहुत शौक से देखते थे. Yeah. पाकिस्तानी और बहुत ज़्यादा मैंने बचपन में नहीं देखे. एक मिसफिट आता था, मुझे याद है, मिसफिट था, हम सब उम्मीद से देखते थे. कॉमेडी वाले शो ज़्यादा देखते थे. बाकी इंडियन कंटेंट बहुत कंज्यूम किया बच्चों ने. हमने आई थिंक सबने किया. वो स्टार प्लस का एक एरा था, वो शाका लाका बूम बूम, असल में डिश टीवी आ चुका था, सोनपरी, शाका लाका बूम बूम वगैरह, वो बड़ा कंज्यूम किया. पाकिस्तानी कंटेंट एज सच का ज़्यादा बनता भी नहीं था बच्चों के लिए, कुछ था ही नहीं. अभी भी देखा जाए तो बच्चों के लिए कुछ खास कंटेंट नहीं है फॉर टीन्स, फॉर यंग नहीं है अब. लेकिन अलबत्ता ये हो गया कि बहुत ज़्यादा एक रिवाज बन गया कि बहुत ज़्यादा कंटेंट बन रहा है, क्वालिटी बेहतर हो गई है. पहले कुछ ही ड्रामे आते थे, अब हर चैनल पे 7 बजे का स्लॉट, 8 बजे का स्लॉट, 9 बजे का स्लॉट. तो क्वांटिटी बढ़ चुकी है और कहीं ना कहीं टीवी इंडस्ट्री बेहतरी की तरफ जा रही है उस तरह से. अगर आप नंबर्स की बात करें, इंटरेस्ट पहले तो नहीं था ड्रामों में. अगर आप बहुत साल पहले जाएँ, आहिस्ते से इंटरेस्ट तो बढ़ रहा है. तो या अच्छा, इंटरेस्ट की बात आप लोग कहते हैं, मगर उसके साथ साथ इंटरेस्ट में फिर ये भी होता है कि आपको ये समझ आती है कि अच्छा यार, इसके रिव्यूज़ की वजह से मैं इस तरफ इंक्लाइंड हो रहा हूँ. हम लोग पहले ड्रामा बेचते थे कास्ट के ऊपर कि हा स्टार कास्ट आ गई जी, ये ड्रामा देखना ही देखना है. और वो क्योंकि आपके पास इतनी चॉइसेस नहीं होती थी, तो हैंस आपने वो देखना ही देखना है. अब इतना एक पोलराइज हो चुका हुआ है, एवरीथिंग इज टक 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 टक, उसके 5 ड्रामे, उसके 5 ड्रामे, उसके 5 ड्रामे. एंड वी आर नॉट चैनल ड्रिवन एनी मोर, वी आर वेरी प्रोडक्शन हाउस ड्रिवन. 8 से 10 प्रोडक्शन हाउसेज ही हैं आपके पास, वही सारी चीज़ें मैनिपुलेट और वो मल्टीप्लाई वगैरह करें. उसके अंदर क्रिएटिविटी कितनी आपको लगता है हो जाती है? बिकॉज मैंने नोट किया कि हर 3 साल बाद वही ड्रामा रिसाइकल होके आता है. 3 साल भी क्या, बल्कि एवरी फ्यू मंथ्स भी. मतलब कुछ ही हमारे टेम्पलेट्स हैं कहानियों के, उन्हीं को लेके वो दोबारा रिसाइकिल किए जा रहे हैं. अब जो जियो अक्सर इल्ज़ाम लगता है जियो पे कि वो अपने वही कहानी अमीर लड़का और वो जो फिरोज़ खान या दानिश तैमूर, तो विच इज़ वेरी ट्रू. अभी शदाई स्टार्ट हुआ है फिरोज़ खान, तो उसकी वही मतलब मोरलेस वही कहानी होती है. अमीर लड़का, लड़की मिडिल क्लास होगी, प्यार हो जाएगा और इवेंचुअली मतलब. अच्छा, मर्द उसमें से गुंडा भी होगा. मर्द उसमें फिर वो दिखाया वो जुल्म भी कर रहा है, मगर उसको फिर भी आइडियलाइज किया जा रहा है कि वो बैड बॉय है और वो जुल्म कर रहा है, गुंडा है और फलां. लेकिन मज़े की बात है, अब यहाँ पे लोग चीज़ें चेंज भी कर रहे हैं. जैसे कि अगर मैं अभी मुअम्मा ड्रामा था सबा कमर का, तो मुअम्मा बहुत ही एक ताज़ा हवा का झोंका था कि नॉर्मली यू वुडंट एक्सपेक्ट कि आपकी जो मेन लीडर एक ग्रे कैरेक्टर है और सारा ड्रामा सबा के कंधों पे है. तो मुझे बड़ा फ्रेश एक फ्लेवर लगा जिस तरह वो शूट भी हुआ है, जो उसकी वाइब भी थी. सैडली एंड पे जाके वो घिसा पिटा ड्रामा बन गया. हाँ, तेरे बिन वाला कुछ हुआ. खैर, तेरे बिन का भी एक अलग था जो पॉपुलैरिटी जा रही थी. हमेशा एंड में जाके अच्छा, देयर वेरी फ्यू जो एंडिंग अपनी एंडिंग करना बहुत मुश्किल है. आई थिंक नूरजहान वाज गुड. नूरजहान वाज रियली गुड. आई लव नूरजहान. अगर आप देखिए, मुसद्दिक का ये पहला ड्रामा था और आई वाज रियली अमेज्ड के नहीं, पहला नहीं था, पहला आई थिंक हब्स था. नहीं, दैट वाज हिज फर्स्ट डायरेक्टोरियल. हब्स किया था. हाँ, फिर मैंने शायद ये गौर से देखा था. बट नूरजहां मुझे अच्छा लगा था. आई वाज रियली अच्छा. लेकिन मैं यहाँ पे एक बात ये भी कहना चाहूँगा, हम लोग आई फील लाइक वी आर वेरी हार्ड ऑन आवर लोकल ड्रामास. अगर आप बाहर वेस्ट से कंपेयर करें, उनके सीजन्स होते हैं, ठीक है, तो उनको बहुत मौका मिलता है कहानी को आगे लेके जाके एंड पे ख़त्म करते हैं. अक्सर वो भी चवले मारते हैं. हमारा देखें तो हमारे मतलब साल में हर चीज़ एक लिमिटेड सीजन है. अगर आप बाहर वेस्ट से कंपेयर करें, एवरी ड्रामा इज ओनली 1 सीजन. हमारे ड्रामे तो आगे की होती नहीं है. तो उस हिसाब से फील है कि रेशो बेशक बुरा है, बट फिर भी एटलीस्ट वो नई कहानी लेकर आते हैं, उसको एंड पे निपटाते तो हैं. अब लॉस्ट एक मेरा बहुत फेवरेट शो है. इतने सालों तक चला, हाइप थी, एंड था व्हाटएवर था. तो इस तरह बहुत से उनके शोज का भी एंड भी व्हाटएवर होता है, बट उनके पास 5 साल 6 साल होते हैं. तो वहाँ पे थोड़ा हमारे यहाँ मार्केट डेवलप हो रही है. जैसा आई थिंक अभी उन्होंने नूरजहां के प्रीक्वल का अनाउंस किया. सो वो वही आपको रियलाइज हो रहा है कि जब कोई ड्रामा इतना बड़ा बनता है ना, देन यू सी द पोटेंशियल कि अच्छा यार, इसके अंदर पोटेंशियल है टू इसका सीक्वल बनाते हैं या इसका प्रीक्वल बनाते हैं. जिस तरह तेरे बिन का आई थिंक वो सीक्वल करना चाह रहे हैं. आई थिंक इट विल बी स्पिरिचुअल सीक्वल. पता नहीं कहानी आगे बढ़ेगी क्या होगा. अभी आई थिंक सब हवा में ही है अभी तो उसको लेके. एनीवे, वाज इट टफ फॉर यू एट दैट टाइम कि जब अपने आप को एस्टैब्लिश करना, बिकॉज इंटरनेट पे आना एंड टू मेक अ गुड करियर आउट ऑफ इट. अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, नाउ योर चैनल इज़ देयर, कोलैबोरेशंस और वो सारा कुछ होता है ना, ऑल दैट. बट उस टाइम पे इस चीज़ को सीरियसली लेना, मतलब व्हाट वाज द मेन थिंग? गैलेक्सी की बहुत लंबी जर्नी है. लोगों को लगता है ऐसे कि कुछ साल पहले आ गए और यूट्यूब. गैलेक्सी हैज बीन देयर फॉर लाइक 2010 में मैंने इसको स्टार्ट किया. इन हाई स्कूल एज अ पैशन प्रोजेक्ट. एक वर्डप्रेस ब्लॉग था, एक फेसबुक पेज था. वो करते करते फिर लम्स चला गया, साथ साथ चलता रहा. फिर लम्स के बाद थोड़ा हमने फोकस किया. प्रॉपर इसको 5-6 साल हो गए, बट इट्स बिन देयर फॉर एजेस. तो लोग जो अक्सर बात करते हैं ना, ओ आप पैसे कमा रहे हैं, आप ये कर रहे हैं, आई फील लाइक उन्हें मैं बताना चाहता हूँ कि गैलेक्सी 2010 से लेके 2020 तक आई मेड
एक सिंगल पेनी मैंने नहीं कमाई, मैं सिर्फ शौक पे काम कर रहा था कि फिल्मों को प्रमोट करना है. What was your early inspirations? Galaxy, Lollywood. I don't know, growing up I've always felt कि बड़ा एक टैबू था लॉलीवुड. तब वो ज़माना वो था, मतलब कि कुछ खास था भी नहीं. 2007-06 की बात करें तो मुझे था यार ये बेचारे हैं, मेहनत करते हैं, इन्हें कोई मुँह नहीं लगाता, बड़ा डार्क हॉर्स से हैं. तो आई वांटेड टू मेक लॉलीवुड साउंड कूल. ये मेरा एजेंडा था इनिशियली. और आहिस्ता आहिस्ता करते करते फोकस थोड़ा पिवट किया, फिर टीवी की तरफ पिवट किया विद अम्मा टीवी और मैं, तो एक लदा एक चीज़ खुल गई. वरना गैलेक्सी वाज ऑलवेज अबाउट फिल्म्स ओनली इनिशियली. हम अगर अपनी माँ को कन्विंस करना कि यार लोग सुने मैं ये करने लगा. अच्छा, ये पता है अम्मा का मजे का सी ना, अम्मा इज लाइक दिस ऑफ कैमरा. लोगों को लगता है कि अम्मा पुट्स ऑन एन एक्ट, कुछ लोगों को लगता है, बट अम्मा इज लाइक दिस. अम्मा गॉड गिफ्टेड है, मतलब उनका जो ह्यूमर कह ले या उनका मजाक का है. तो अम्मा हमें हंसाती थी ऑफ कैमरा, ये बातें बता के. तो वी थॉट कि दिस कुड बी समथिंग दैट वी कुड डू ऑन कैमरा ऑल्सो. ये बहुत देर से मैंने आइडिया सोचा हुआ था, बट इसको करना पता नहीं लोग कैसे डाट करेंगे, करना चाहिए नहीं करना चाहिए. तो वो करते करते बहुत उसको देर होगी. बल्कि तो अम्मा तो वाज अप फॉर इट. हमने स्टार्ट किया, द फर्स्ट एपिसोड वी शॉट, इट वाज ईमान एंड अम्मा इनिशियली. मैंने नहीं करना था, इट वाज अम्मा एंड ईमान. बट वो शो इतना मतलब सही नहीं बना. ईमान की मुझसे नहीं हो सक रहा, अम्मा भी लगा कि नहीं हो रहा. फिर आई जम्प्ड इन एंड देन वी डिड समथिंग एंड द रेस्ट इज हिस्ट्री. वो पिकअप इतना अच्छा हो गया माशाल्लाह से. हम लोग अब अगर बात करें तो ऑब्वियसली बात है, वही वाले फॉर्मेट के ऊपर हम लोग देख रहे हैं कि भाई क्या ड्रामा है भी आ रहा है. आपने अब 3 बड़े एक्ट्रेसेस को बिठा दिए एंड ऑल दैट. तो पहले होता था कि जी कोई अननोन बंदा आके क्रिटिसाइज करे तो उसको आप कहते थे ओह हाउ डेयर यू. हाँ, लाइक दे वर ऑल वेरी एंटी रिव्यूज इनिशियली. इवन अतीका और रोजी बहुत एंटी थे रिव्यूज को लेके, बट देन खुद ही वो कर रहे हैं तो व्हिच इज अ बिट जॉइन द बैड. एग्जैक्टली वाली चीज़ ना. बीच में हमने देखा कि बुशरा आपा के साथ भी ज़रा थोड़े से इख्तलाफात रहे, बल्कि मतलब वो चलते रहते हैं ऑल दैट. मगर मैं ये देखिए इंडस्ट्री के अंदर जहाँ फिल्म मेकर्स होते हैं वहाँ फिल्म क्रिटिक्स होते हैं, जहाँ ड्रामा मेकर्स होते हैं ड्रामा क्रिटिक्स होते हैं. और क्रिटिक्स आर वेरी क्रूशल एसेंशियल पार्ट ऑफ एनी इंडस्ट्री, चाहे वो आपकी पॉलिटिक्स हो, चाहे आपके एंटरटेनमेंट हो एंड ऑल दैट. डू यू सी दैट रिलेशनशिप, वो सिनर्जी कि भाई एक कि यू आर एज मच इम्पॉर्टेंट एज मेकिंग द प्रोडक्ट इटसेल्फ? I wouldn't say as, because obviously वो इतनी मेहनत लगती है, इतनी एक टीम आती है. मैं बताऊँ क्यों? Because a few of your reviews actually determined कि यार अगली जो एंडिंग वाली एपिसोड है, बिकॉज आपको पता है उस तरह शूट नहीं होती. ट्रू. लेकिन मोहम्मद का आई हैव अ वेरी स्ट्रांग फीलिंग कि एंड सारा इन्होंने चेंज किया है, मुझे लगता है. हो सकता है, मुझे कुछ प्रॉपर नहीं पता, बट लगता है कि ड्रामा जो जा रहा था ना एंड कुछ और ही बन के बिल्कुल. तो मैंने उसको इन्वेस्टिगेट नहीं किया, बट मुझे वाइब आ रही है. तेरे बिन का हुआ था रीशूट, तेरे बिन का वो तो खैर बड़ी पब्लिक बात आ गई थी. हाँ, तो वो मतलब ये चीज़ें डिटर्मिन करती हैं. आई थिंक रिव्यूज जनरली ना, मतलब ओवर टाइम, सबसे बेसिक बात है, अगर कुछ साल पहले जाएं तो ड्रामे बहुत सी गलतियाँ होती थी, कंटिन्यूटी के एरर्स आ रहे थे, वो सब कुछ चल रहा था. विद रिव्यूज कमिंग इन ना, अब एटलीस्ट उनको पता है कोई देख रहा है, कोई पॉइंट आउट करेगा. तो उन्होंने बेसिक चीज़ों को सॉर्ट किया. फिर आहिस्ता आहिस्ता जब उन्हें पता चल रहा है कि अवाम की एक आवाज़ आ रही है, तो एटलीस्ट उस पर वो रिएक्ट कर सक रहे हैं अपनी कहानियों को चेंज करने में. ऑब्वियसली इट विल टेक टाइम, आहिस्ता आहिस्ता एक प्रोसेस है. आई थिंक इट्स अ बिगर डिबेट, बट एटलीस्ट एक रिव्यू से फ़र्क पड़ रहा है. तो आई वुडंट से कि इट इज़ एज इंपॉर्टेंट एज मेकिंग द प्रोडक्ट, बिकॉज वो ऑब्वियसली बात है, वो बहुत एक बड़ी चीज़ होती है. बट हाँ, एक वाइटल पार्ट प्ले करते हैं पूरी, अगर आप कम्युनिटी की बात करें, पूरी इकोसिस्टम की बात करें. मुझे ये बात बताएं, मैं ये देखता हूँ कि जिस तरह टेलीविज़न के अंदर हमने ग्रोथ देखी है, अच्छा वो ग्रोथ के अंदर फिर आपको ये भी नज़र आ जाता है कि अच्छा यार ये अब चीज़ें पिवट कर चुकी हुई है. डू यू सी कि हमारा ड्रामा उस वो पिवट तक पहुंच चुका है, या यू सी के न्यू फॉर्मेट कमिंग? आई थिंक अभी सबसे जो इंटरेस्टिंग चीज़ होगी वो डिजिटल होगी, बिकॉज वो दुनिया भर में तो कब से आ चुका है. हमारे यहाँ वो आता है स्ट्रगल्स, मतलब OTT बनते हैं फिर नहीं बनते. तो आई फील लाइक दैट इज वेयर द फ्यूचर इज एट. बिकॉज अब जो काशिफ निसार ने अनाउंस किया कि वो अपना वो एक प्लेटफॉर्म बना रहे हैं. एयरवे आई हर्ड कि वो अपना कुछ OTT पे कुछ काफ़ी ज़्यादा कंटेंट कर रहे हैं. एयरवे के पास तो बहुत ज़्यादा OTT के लिए अपना कुछ करने लगे हैं. नहीं, वो OTT वाला ही, अगर आप सिर्फ देखें कि आई थिंक जियो एंड एयरवे आर द बिगेस्ट वंस जिनके पास सारा कुछ है, और जितना कंटेंट उनके रियलिटी शोज वगैरह भी उनका क्या नहीं था उनके पास. तो दे कैन डू इट. बट काशिफ भाई अनाउंसिंग कि अच्छा यार मैं अब इसके लिए करना चाह रहा हूँ एंड ऑल दैट, दे विल हैव दैट फ्रीडम. अगर बात हुई आती है एट द एंड ऑफ द डे, आईबॉल्स, नंबर्स, इट हैज टू बी अबाउट. अच्छा, मुझे ना उनके पूरे मॉडल से एक में बड़ी मुझे क्यूरियोसिटी है वो किस तरह अनफोल्ड होगा. बिकॉज ही इज़ अ ग्रेट डायरेक्टर, ठीक है, उनकी टीम अच्छी होगी, बट एट द एंड ऑफ द डे उनके जो प्रोजेक्ट थोड़े नीश वाले होते हैं, वो मैसेज के लिए नहीं होते. तो जब वो एक नया प्लेटफॉर्म बनाएंगे, व्यूअरशिप का क्या होगा? बिकॉज अभी सबको लगता है कि यूट्यूब पेज लॉट ऑफ मनी, विच इट डज.
یہ ایک بہت ڈبیٹ چلی کہ اس نے اتنے کروڑوں کما لیے, اس نے اتنے کما لیے, بٹ فار ون تیرے بن اور ون بگ ہٹ بہت سے اور شو تو نہیں بھی چلتے, تو انویسٹمنٹ وہاں پر بھی ہوتی ہے. تو اس پورے سسٹم کو لے کر چلنا بڑا وہ ٹرکی ہونے والا ہے. آئی تھنک OTT کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو 4 سے 5 سال کی انویسٹمنٹ چاہیے کانٹینٹ پہ. ہاں, کانٹینٹ میں انویسٹمنٹ ہوگی تو آپ جا کے کر سکتے ہیں, ورنہ نہیں ہوتی ہے. جہاں ہم بات کرتے ہیں تھوڑی سی, ہم ذرا اس کے اوپر بھی آتے ہیں. گیلیکسی ہماری انٹرٹینمنٹ نیوز کو سب سے زیادہ مطلب پرائرٹی دیتا ہے. کبھی اس طرح ہوا ہے کہ کوئی ایسی نیوز ہو کہ نہیں یار یہ ہم نے نہیں لگانی, یا ہر نیوز ہیز ٹو گو انٹرٹینمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے؟ اچھا, آبویس ہے فیل ہے کہ ود ٹائم وی آلسو ایوالو اینڈ وی لرننگ ہوتی ہے. جیسے پرائیویٹ اگر میں خبروں کی بات کروں, زندگی مطلب نجی زندگی کی خبریں, شادیاں, طلاقیں, پریگننسیز وغیرہ, تو ہم لوگ سب کچھ کور کر رہے ہوتے تھے. جیسے ہم نے کچھ دیر پہلے ایک رول ڈیسائڈ کیا کہ ہم پریگننسیز کو نہیں کریں گے اگر وہ خود اناؤنس نہیں کرتے, کیونکہ وہ آبویس بات ہے کچھ کمپلیکیشن آ جاتے ہیں. باقی ہمارا مور لیس ہوتا ہے کہ اگین یہ ایک بہت ٹرکی سلوپ ہے اف آئی ایم آنیسٹ. because ابھی جو ہم نے شادیوں کی خبروں کی بات کچھ کی کچھ لوگوں کی, تو اس کے بعد پورا وہ ایک بیک لیش بھی آیا کہ یہ کیوں رپورٹ کر رہے ہیں, انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا. تو وی آلسو کویشچن کہ ڈو وی ڈو دس, ڈو وی ناٹ ڈو دس, بیکاز انٹرنیشنلی تو ہر چیز رپورٹ ہو رہی ہوتی ہے. اگر ہالی ووڈ جائیں, بالی ووڈ جائیں, وہ تو گھس جاتے ہیں, شادی کا وینیو یہ ہے, شادی تب ہو رہی ہے, وہ اسپاٹ ہو گئے وہاں پہ, وہ یہ ہو گیا. ہمارا اتنا سین زیادہ ایڈوانس نہیں ہے, بٹ ہم بھی وی آلسو کانسٹنٹلی ایوالونگ کہ کتنا کرنا چاہیے, کتنا کرنا نہیں چاہیے. اب شادیوں کو لے کے میں نے ایک لاسٹ ویک لوگوں سے پوچھا کہ آپ کیا چاہتے ہیں, کہ جب ہم نے ایک بلائنڈ آئٹم کیا تو کچھ لوگ خوش ہوتے ہیں کہ ہاں ہم چاہتے ہیں آپ ہمیں خبریں دیں, بٹ دین کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں ان کی پرائیویٹ لائف ہے, آپ اس کی بات کیوں کر رہے ہیں. ابھی رمشا خوشحال جب شادی ہوئی تھی تو ہم نے اس خبر کو ایک دم, تو ہم نے اس کو بریک اس طرح سے نہیں کیا تھا. ہم نے کہا تھا ایک شادی ہوگی ہے ایک اے لسٹ کپل کی, نو بلائنڈ آئٹم, نو نتھنگ. آپ بتائیں ڈو بی ریویل دس, ڈو بی ناٹ ریویل دس, بکاز ہم بھی تھک چکے ہیں اس بات کو لے کے کہ ایک ڈبیٹ بن جاتی ہے کہ گیلیکسی کیوں کر رہا ہے, کہ سیلیبریٹی بھی ہم سے تپے گا. اچھا, لوگوں کو یہ نہیں پتا, آدھا ٹائم آپ گیلیکسی کو خود اپروچ کرتے ہیں کہ یار ذرا ایگزیکٹلی یہ بھی ہو رہا ہوتا ہے, اس کو ذرا بلڈ بھی کرنا نا, اس طرح نہ ہوتا ہے. دیکھیں ان کے پیچھے نا PR ایجنٹس یوں آتے ہیں, سر ذرا اس طرح خبر لگانی, اس طرح. موسٹلی جو خبریں ہوتی ہیں وہ ادھر سے ہی آتی ہیں, مطلب وہی بتا رہے ہوتے ہیں, آس پاس کے لوگ بتا رہے ہوتے ہیں, مطلب ہوا میں تو نہیں آئیں گی نا خبریں, آبویس سی بات ہے. سر دیکھیں, دنیا کے اندر PR والے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یو کریٹ دوز کیمپینس. ٹھیک ہے, آپ اگلی فلم کاسٹ ہونی ہے تو آپ اس سے پہلے وہ کپلس کو ان کرنا شروع کریں گے کہ او ہو ان دونوں کو فلم میں ہونا چاہیے, اور یہ ساری چیزیں. تو ایوری تھنگ از پلانڈ وچ از گڈ. مگر پھر وہی والی بات ہے, میں ایک چیز میں کہتا ہوں کہ ونس یور پبلک آئے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ یار یو آر کانسٹنٹلی ان پبلک آئے, اینڈ سیلیبریٹی دیٹ مینس یو بلانگ. مگر پھر آپ کو کچھ چیزوں کو آپ یا تو بالکل ہی کر دیں کہ نہیں یار ہم لوگ اپنا پرائیویٹ, اگر میرے ہاتھ میں ہونا لائک ایز ان کہ میں کمپلیٹ کنٹرول کر سکوں, اور مطلب عوام کے ابھی نا گیلیکسی از اے ویری کنورسیشنل پلیٹ فارم, بکاز آئی لسن ٹو دی آڈینس کی وہ کیا چاہتے ہیں, ہم ایک کمیونٹی کے ساتھ چلتے ہیں. ٹھیک ہے, کبھی کبھی میرا دل کرتا ہے اس طرح, جیسے فلم فیئر تھا, آئی ہیو گرون اپ ریڈنگ فلم فیئر, وہ سب خبریں اناؤنس کرتے تھے اس کی ہی از ڈیٹنگ ہر, اس کی شادی ہو گئی ہے, اس کا افیئر چل رہا ہے, تو اس کو ہم پڑھ کے بڑے ہوئے ہیں. تو میرا دل کبھی کبھی کرتا ہے کہ وہ سب کچھ یہاں پر بھی, اب دین اگین وہ کلچر کا فرق بھی ہے, ایک اینگل بھی آتا ہے ایولیوشن. بلکہ میرا یہ اس میں پوائنٹ بھی تھا کہ گیلیکسی کے ایولیوشن کیا ہے. And I think it is high time by next year, inshallah, Galaxy should have an editorial policy. Okay. کہ اچھا یار اسی کو ایکسپینڈ کر کے, بیکاز گیلیکسی ہیز بیکم دیٹ نیم, ہیز دیٹ پلیٹ فارم, اینڈ یو شوڈ ہیو دیٹ ایڈیٹوریل پالیسیز آلسو کہ اچھا یار ایک انٹرٹینمنٹ ہے ہمارا, ایک ہمارا سیگمنٹ ہمارا کہتے ہیں پروڈکشن ڈراما ٹیلی ویژن آ رہا ہے, ایک ہمارا اسپورٹ, بیکاز یو گائز رپورٹ ایوری تھنگ اپارٹ فرام پالیٹکس اینڈ آل دیٹ. سو وہ ایک ایڈیٹوریل پالیسی ہونی چاہیے, TMZ کی طرح ہے نا. اب TMZ یہاں پہ تو آبویس بات ہے, مسئلہ ہے نا کہ یہاں پہ کلچر کا فرق بہت ہے نا, کہ عوام کے سینٹیمنٹس بہت مطلب کہ وہ ہیں کہ حالانکہ شادی ایک بہت ہی پاکیزہ چیز ہے, اس کو بھی لوگ اپسٹ ہوتے ہیں اس کو رپورٹ کرنے پہ, جبکہ باہر تو I'm so sorry میں تیری بات کاٹ رہا ہوں, مگر آئی تھنک شادی ہیز بیکم دا بگیسٹ بزنس. ہم نے سیلیبریٹی ویڈنگس دیکھی ہیں جس کے اندر پوری اسپانسرڈ everything is sponsored. It's a business. True. کہ بھائی میں اپنی شادی کرنا لگا ہوں, مجھے جوڑا فری چاہیے, مجھے لوکیشن فری چاہیے, وینیو فری چاہیے, یہ سب کچھ چاہیے. تو there is nothing sacred about that commercial wedding because you've made it that commercial.
یا تو پھر ہونا کہ یار میں مولوی صاحب گیا ہوں, نماز ہم نے پڑھی, نکاح کرا کے سکھا رہا. نہیں, میرا اینگل یہ تھا جس طرح باہر ڈیٹنگ کی رومرز بہت آتے ہیں, ہم سب کنزیوم کرتے ہیں اس کانٹینٹ کو, ہالی ووڈ کا کہ او ہی واز سین ود ہر, یاٹ پہ دیکھ کے اپنے وہ پکچرز لیک ہو گئی, ہم سب نے وہ کانٹینٹ دیکھا ہے. تو پاکستان میں تو شادی تک بھی لوگ کہتے ہیں یہ رپورٹ کیوں کر رہے ہیں آپ, سمجھ رہے, تو یہ ایک مسئلہ ہے تھوڑا سا مجھے لگتا ہے. Who do you think has the best PR in our business? As in who's the PR person? No, کہ بھائی اس سیلیبریٹی کی پی آر بہت اچھی ہے. اچھا, مجھے کبھی کبھار یہ بھی لگتا ہے کہ ہم نے پی آر کو بہت زیادہ نا سر پہ چڑھا دیا ہوا ہے عوام کے طور پہ بھی, کہ وہ بہت چلاک ہیں, وہ بہت پی آر کر رہے ہیں. پاکستان میں مجھے نہیں لگتا اتنی ایکٹیو پی آر ہو رہی ہے. انڈیا میں سین بہت آگے ہے, وہ پوری چیز کو مینیپولیٹ کر لیتے ہیں. ہمارے تو بہت بیوقوف پی آر کرتے ہیں سارے, ہم سوری, وہ پتہ چل جاتا ہے, ایک پوسٹ لگتی ہے, آپ 2 منٹ بتا دو کہ وہ پیڈ پوسٹ ہے, کہ سب جگہ ایک پوسٹ رول آؤٹ ہوگی, سملر کیپشن ہوگا, یو کین ٹیل یہ پی آر کر رہے ہیں. اسمارٹ پی آر اس طرح سے کوئی نہیں کر رہا. آئی فیل لائک نو, لوگوں کو لگے کہ آپ کی کوئی پی آر نہیں ہے, دیٹس دا بیسٹ پی آر, جو یہاں پہ انفارچونیٹلی کسی کا نہیں ہے اس طرح سین. یہاں تو بہت اگریسو پی آر ہے, یا اصل میں ہے ہی نہیں. آئی تھنک کسی نے کہا تھا بھی, یہ رنبیر کی ہم بات کر رہے تھے, رنبیر لگنا کہ نو پی آر از دا بیسٹ پی آر. نو پی آر از دا بیسٹ پی آر, اینڈ ہی از نون کہ بھائی وہ اپنے فوٹوگرافرز خود چھپا کے خود ریلیز کرواتا ہے. بٹ ماہرہ خان آئی فیل از ویری اسمارٹ اینڈ ویری اسٹریٹجک. میں ان کو پی آر والا بات نہیں کر رہا, بٹ جنرلی آئی فیل لائک ماہرہ خان از اے ماسٹر کلاس ان ہاؤ ٹو بلڈ اے برانڈ. اور میں بہت تعریف کروں, بہت پازیٹیو طریقے سے کہہ رہا ہوں, میں اس میں بالکل بھی شیڈ نہیں تھرو کر رہا. میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ماہرہ از دا فیمیل ورژن آف فہد مصطفیٰ. I want to take that comment back because Mahira understands PR like no one else. ہاں, ماہرہ کی ایک ایک چیز پہ وہ اتنی اسمارٹلی چلتی ہیں, کتنا پوسٹ کرنا ہے, کتنا پوسٹ نہیں کرنا, کیا دکھانا ہے, کیا نہیں دکھانا, وہ بہت اسمارٹ ہیں, اور یہ ان کی تعریف ہے. نہیں, تعریف ہے. آئی تھنک ہونا چاہیے بھائی جان. اگر آپ اپنے پروڈکٹ کو نہیں سمجھتے نا, دین یو آر ناٹ اے گڈ بزنس مین. آپ شو بز کے اندر ہیں, آپ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ کس چیز کو میں نے کس طرح پروموٹ. اچھا, ماہرہ اپنی پرسنل لائف کو لے کے بھی مجھے کتنا دکھانا ہے, کیا دکھانا ہے, اس کو پوسٹ کرنا ہے, اس کو اسٹوری کرنا ہے, اس کو نہیں کرنا, اس کو ری پوسٹ کرنا بھی ہے کہ نہیں کرنا, ہر چیز ان کی لائک پراپر ہے. باقی اکثر لوگ نہیں ہیں, وہ لوگ بہت بلنڈرز مارے ہوتے ہیں. That's why she's on top. ہاں, ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے نا, تو وہ تو چیز ہوتی ہے. اچھا, تھوڑی سی ایوارڈ شوز کی بات کرتے ہیں, بڑے فیوریٹ ہوتے ہیں آپ کے. رہے کتنے گئے اب یار, I swear man, I love to have awards back. مجھے بہت بڑا دکھ بھی ہوتا ہے کہ وہ جو اسٹیچر اور وہ جو گرینجور لکس کا تھا, وہ یو نو اوور دا ٹائمز وہ کم ہوا. لاسٹ ایئر دے میڈ دیٹ ایفرٹ ٹو کم بیک اینڈ ایوری تھنگ, بٹ جس طرح بھی اے آر وائی نے اناؤنس کیا کہ جی ہم ایوارڈ کریں گے, پھر حالات اور وہ سارا کچھ ہوا. بٹ وی نیڈ ایوارڈز. اور آئی ایم ایکچولی مطلب سرپرائز کہ جیو اپنے نہیں کرتا. ہم کو میں سب سے بڑا اس چیز کا کنسسٹنٹ ہے دیتا ہوں کہ جو مرضی ہو جو کنسسٹنٹ اپنے کرتے رہتے ہیں. اب چلیں بھائی اپنوں کو دے رہے ہیں, مگر ایٹ لیسٹ کر تو رہے ہیں. ارے ہم کا بیسٹ ماڈل ہے. میں ان کو ایز ایوارڈز نہیں دیکھتا, میں ان کو ایز اے سیلیبریشن آف دا انڈسٹری دیکھتا ہوں. اینڈ سیکنڈ اٹس اے ویری اسمارٹ بزنس ماڈل. وہ ٹکٹیں بیچتے ہیں, جیسے انڈیا میں بہت سالوں تک وہ ہوتے رہے, کانسرٹس ہوتے رہے, ایکٹرز باہر جا کے پرفارم کرتے تھے, وہ اسی کا ایک پاکستانی ورژن ایک طرح سے ہے کہ وہ سب ایکٹرز کو لے کے جاتے ہیں, ان کو مارکیٹ کرتے ہیں, بھائی یہ بندہ آ رہا ہے, ٹکٹس بک رہی ہیں. تو بڑا ایک اسمارٹ بزنس ماڈل ہے فیل. آئی تھنک اٹس امیزنگ. اور آپ دیکھیں اس سے آپ کی ڈراماز کو اتنی مائلیج ملتی ہے. آپ کو پہلی دفعہ جا کے پتہ لگا جب ہم لوگوں نے آئی تھنک ہیوسٹن میں کیا تھا ہم ایوارڈس, اٹ واز جیم پیکڈ. بہت فینس ہیں, مطلب اتنا. اور مطلب کینیڈا میں پیپل ڈروو آل دا وے اینڈ آل دیٹ. تو آئی تھنک کہ اسی طرح جیو کو, اے آر وائی کو, اینڈ آل دیز ادر نیٹورکس, دے نیڈ ٹو ہیو دیئر اون ایوارڈس. ٹرو. بٹ ڈو یو ایگری ود دا جوری؟ آئی تھنک ایوارڈس پاکستان میں نہیں, مگر لکس کی تو کریڈیبلٹی پھر وہیں سے گئی نا. بیک ان دا ڈے تھی, پھر وہیں سے چلی گئی, بہت کریزی تھی. اور مجھے کبھی کبھار یہ بھی لگتا ہے ویسے, اینڈ آئی مے بی رانگ, آئی فیل لائک اب پہلے ایک سرٹن لابی تھی, اب کوئی اور لوگ آ گئے ہیں. ہاں, بس یہ مسئلہ ہو رہا ہے. پہلے بھی کچھ لوگ کنٹرول کر رہے تھے, اب کچھ اور لوگ کنٹرول کر رہے ہیں, تو وہ بس ایک آپس میں چل رہا ہوتا ہے. میری بات ہو رہی تھی, کیا ڈرامہ ہے اپنا کلیم, تو میں اس کو کہتا کہ یار دیکھو, یو گائز نیڈ گیلیکسی ہو گیا, مطلب سم تھنگ ہاٹ ہو گیا, کیا ڈرامہ ہو گیا. میں نے کہا اٹس
time that you guys अच्छा need हमारा to- प्लान है असल में गैलेक्सी ना हमने स्टार्ट किए थे वो ना गैलेक्सी की जर्नी 2 फेजेस में है अभी मैं 2020 से पहले जाऊँ ना तो मैंने गैलेक्सी अवार्ड स्टार्ट किए थे Yeah, ऑनलाइन yeah, मुझे मिला हुआ है, ट्रॉफी भी दी मुझे थी मिला हुआ है, हमने yeah, वो thank- इतनी अच्छी नहीं बनी थी ट्रॉफी हमारी बट नहीं मेरे पास अभी तक है, क्यों? बट यू इवॉल्व यू लर्न विद टाइम Yeah. तो अब मेरा प्लान है उसको करने का अब वो 6th होंगे वो हमने 5 साल किए थे 3 साल हमने किए थे विदाउट ट्रॉफी 2 साल ट्रॉफियां दी थी फिर कोविड आ गया अब मेरा प्लान है उसको वापस रिवाइव करने का इंशाल्लाह करें. बट आई थिंक यू गाइज नीड टू बी ऑन एवरी अवार्ड जूरी, बिकॉज देखो तुम लोग वाकई कंज्यूम करते हो, तुम लोग ड्रामा देखते हो, तुम लोग के पास रिव्यूज होते हैं, तुम लोगों के पास स्टैट्स होते हैं एंड ऑल दैट. तो आई थिंक यू गाइज नीड टू बी ऑन दैट जूरी पे. अगर ना भी हो ना तो आई थिंक इट्स हाई टाइम के हर हमारे जगह मोनोपोली है हर जगह लॉबी है वो हर जगह होती है, मगर आई डोंट थिंक अगर कल को कोई इस तरह का प्लेटफॉर्म आता है कि भाई तुम सब मिलके एक अवार्ड अगर अपना करते हो कि सोशल मीडिया अवार्ड्स, सो इफ ऑल ऑफ यू गाइज कम ऑन दैट पैनल तो व्हाई नॉट, ट्रू दैट कुड बी डन बिकॉज यू गाइज कंज्यूम इट, यू गाइज नो इट. मैं साल का इक्का दुक्का ड्रामा देखता हूँ, सो आई एम इन नो पोजीशन टू टॉक अबाउट दैट. ट्रू बट तुम लोगों ने कंज्यूम किया हुआ है, रिव्यू किया हुआ है, और एंड दैट ओपिनियन मैटर्स अ लॉट. बिल्कुल आई एग्री आई थिंक होना चाहिए भाईजान. लाहौर कराची की बड़ी प्यारी दोस्ती रहती है आपस में हाँ जी हमारी प्रोडक्शंस एंड ऑल दैट. एक टाइम था हमारा कॉमेडी कमाल होती थी लाहौर से. वो फॉर्मेट खत्म ही हो गया, मतलब सिटकॉम वाला ख़त्म ही कर दिया, कॉमेडी ख़त्म ही कर दी. एक वो बुलबुले बस चली आ रहा है अभी तक, आप बस वही देख रहे हैं ऑल दैट. डू यू सी कॉमेडी कमिंग बैक ऑन टेलीविजन स्पेशली? आई कैन नॉट प्रेडिक्ट इट कि क्या होगा क्या नहीं होगा बट अभी आई थिंक बुलबुल ही चल रहा है बस. और तो कॉमेडी में क्या है, कुछ भी नहीं है. देयर इज नथिंग ऑन कॉमेडी. पहले एक वक्त था मुझे बहुत सिटकॉम्स आते थे, डुगडुगी था, कोई दूसरा की बेवा था, बहुत से कॉमेडी के शोज थे. अब वो रिवाज रहा नहीं. आई फील लाइक मुझे कभी कभी ये भी लगता है उनको बनाना बड़ा मुश्किल है मेरे ख्याल से प्रॉब्लम कि अच्छी कॉमेडी करना, बिकॉज अब हर कोई बहुत क्रिटिकल हो चुका है. पहले लोगों को जो दे दो लोग खा जाते थे. अब लोग नहीं खाते, अब लोग बहुत कॉमेंट करते हैं, सोशल मीडिया आ चुका है, तो उसको बनाना अच्छी कॉमेडी बड़ा मुश्किल है मेरे ख्याल से. बिकॉज बाहर के मुल्कों में देखे वहाँ पे वो हफ्ते बाद एक एपिसोड आता है 20 मिनट का और वो 22 एपिसोड होते हैं एक साल में, तो बहुत राइटर्स मेहनत करते हैं. अब यहाँ पे अगर कॉमेडी आएगी तो सीजन वाला कॉन्सेप्ट तो नहीं होगा ना, वो चलता रहेगा. हर हफ्ते कॉमेडी लेकर आना, अच्छे स्क्रिप्ट लेकर आना, वो आई थिंक अच्छी शायद बन पा रही. आई थिंक वो भी अच्छा. बाकी फिर अगर आप देखें कि एक स्टैंड अप कॉमेडी का दौर आ रहा है, हाँ ताबिश इज दैट एग्जाम्पल, और स्टैंड अप कॉमेडी बहुत लोग कर रहे हैं. Ali is there. बहुत लोग हैं. अच्छा दिस वेव इज कमिंग फ्रॉम कराची. ये आपके पंजाब से नहीं आ रही, हाँ. क्योंकि पंजाब की आपकी कॉमेडी आपने पंजाब के भी हैं बट बहुत कम न्यूज, है. मतलब वही ना, देखें आपने मजाकरात और ये वगैरह वाले जो फॉर्मेट्स हैं आपने इन पे बिठा के ना वो वॉश आउट कर दिया. हाँ खत्म कर दिया. वो 15 साल से लोग देख रहे हैं. अच्छा जी वहीं वो 3 पैनल बैठा हुआ है, वो एक दूसरे को जुगते मार रहे हैं. दैट्स व्हाई स्टैंड अप कॉमेडी फ्रॉम कराची इज राइजिंग नाउ. आई एग्री. एक डिफरेंट वॉइस है. हाँ. और यंगर लोग बहुत है वहाँ पे ना. यहाँ पे यंगर लोग नहीं हैं. अब्बास जैसे बहुत अच्छी करते हैं लाहौर से, लेकिन बहुत कम लोग हैं. यहाँ कराची यू राइट ज़्यादा वहाँ पे एक वेव है कॉमेडी की. और वही वाली बात है कि लोग अफेंड बड़ी जल्दी हो जाते हैं कि अच्छा कॉमेडी कर रहे हो तुम, ठहरो ना, इधर आओ ना. आई फील लाइक कॉमेडी पे तब हर कोई हर चीज़ पे अफेंड हो जाता है. अब स्केरी मूवी जो आ रही है उसका, आई डोंट नो इफ यू सीन द फिल्म, मेरी बड़ी फेवरेट फिल्म है. इट्स बेसिकली स्पूफ फिल्म. वो फिल्मों का मजाक उड़ाते हैं और वो बहुत ऑफेंसिव, बहुत वल्गर, बहुत पॉलिटिकली इनकरेक्ट थी. अब वो वापस आ रही है तो वो कह रहे हैं हम एवरी लाइन विल बी क्रॉस, वो बॉडी शेम भी करेंगे. मैं तो कहता हूँ करो, हर चीज़ करो, मजाक नहीं सीखो यार. हर चीज़ पे मजाक लोग सेंसिटिव हो जाते हैं. भाई बॉडी शेम नहीं करना, काले को काला नहीं कहना, मोटे को मोटा नहीं कहना, किसी को ये नहीं कहना. वो है चीज़ है, एज लॉन्ग एज वो एक लाइन क्रॉस नहीं होती. तो वो लाइन भी बड़ा मुश्किल डिफाइन करना आज के दौर में ना. नहीं भाई, मैं तो कहता हूँ कि अगर कॉमेडी इज ऑलवेज एट समवन्स एक्सपेंस. एग्जैक्टली. हाँ, तो अगर आप कॉमेडी देखने जा रहे हैं तो इस नौयत से जाएं कि हाँ यार मजाक है. एग्जैक्टली. अगर नहीं है तो भाई ना देखने जाओ, मतलब उसमें फिर ऐसी कौन सी बात है. अभी हाल ही में फिल्म सिटी अनाउंस हुई है. हाँ क्या भाई, क्या कहने. अब वो तो बहुत कमाल का एक इनिशिएटिव है. पता नहीं वो किस तरह बनता है, शेप अप किस तरह होता है, क्या होता है. बहुत ही एम्बिशियस वो प्रोजेक्ट है पूरा. जो उसकी पिक्चर्स वगैरह आ रही है, जो रेंडर्स वगैरह उन्होंने दिखाए हैं, वो बहुत कमाल का लग रहा है कि प्रॉपर एक. मैं भी कहा यार रेंडरों पे हाथ नहीं रोका इन्होंने. उन्होंने कहा AI मेक इट. बहुत ग्रैंड है वो. पता नहीं कब बनेगा, क्या होगा, बट मैं बहुत खुश हूँ बिकॉज लाहौर में ज़रा वापस आएंगी प्रोडक्शन और लॉलीवुड ज़रा वापस आएगा. वो मैं ज़रा लॉलीवुड आए भी तो सही ना, मगर बात हुई है कि इट्स अ ड्रीम प्रोजेक्ट अगर आप देखें तो वाकई फिल्म वालों के लिए. बट आई थिंक
it'll take some time. It'll take a lot of time. वो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत एम्बिशियस है, बट आई एम थिंकिंग कि हो जाएगा क्योंकि वो बहुत स्टेप्स ले रहे हैं. अब जो फिल्म फंड अनाउंस हुआ, फिल्मों के पैसे दिए गए थे लोगों को, तो फिर वो मेहनत कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं इन डिपार्टमेंट्स में. उनमें ये है कि अब 30 लोगों को फिल्में मिली हैं. मुझे बस ये लगा कि 30 लोगों को 3-3 करोड़ देने के बजाय जैसे सिंध ने किया कि कुछ लोगों को ज़्यादा बड़ी अमाउंट मिलती है, वो ज़्यादा बेहतर होता है मेरी नज़र में. या एक होता है परसेंटेज ऑफ द बजट, एक फिल्म का 10 करोड़ का बजट है, उसको जी हम 3 दे रहे हैं. आई थिंक सिंध के अंदर एक अलग चीज़ है. पंजाब इज ऑल अबाउट नंबर्स. 30 फिल्में बनने का एक बहुत बड़ा मकसद है कि भाई 30 फिल्में मतलब है कि पूरा आपका कैलेंडर चले. ट्रू. तो एटलीस्ट चलें जी, मिनिमम 6 करोड़ से कम की तो कोई फिल्म नहीं बनती है आपकी. 5 करोड़ में अगर आप बनाए तो आई एम सॉरी, आई एम श्योर इसमें कुछ लोग हैं, कुछ नाम देखे आपने भी देखे होंगे, जो 3 से भी कम में बना लेंगे. फोन ते ले शूट कर एग्जैक्टली, वो कर लेंगे, वो कर लेंगे. वो 3 करोड़ में 3 फिल्में बना के 1 करोड़ जेब में भी रख लेंगे. मगर अच्छा ये नहीं उन्होंने बताया कि अगर किसी ने नहीं बनाई तो उसको फिर क्या करें? क्या है उसमें? एक टाइम लिमिट है, इतने में बनाना है, वरना पैसे वापस देने आपने. पैसे वापस देने पड़ेंगे. ये भी मैंने पढ़ा था, टाइम लिमिट है. 12 महीने था, 2 साल था, कुछ है ऐसा, कुछ टाइम लिमिट है. चलो ये है इसका मतलब है. चलो गुड, अच्छी बात है. नहीं यार, आई बिलीव कि पॉजिटिव स्टेप है एक इंडस्ट्री को रिवाइव करने के लिए. एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड कि यार वो जो पहली 30 फिल्में वो तो इंशाल्लाह बनाना सही. थोड़े से हमारे खट्टे मीठे सवाल होते हैं. एक्सक्यूज मी, क्योंकि मैंने कहा कि वो मेन जो जूस है वो वहाँ से हम निकालेंगे. मसाला. यस, मसाला. जो क्लिप्स निकलने हैं. यस. पॉडकास्ट देखते हैं आजकल आप? ज़्यादा नहीं, बट हाँ नजरें गुजर जाती हैं, ऑब्वियसली बात है, क्लिप्स वगैरह आ रहे होते हैं. तो इरशाद भट्टी दुरुस्त है या रेहान तारिक दुरुस्त है? अच्छा, थोड़ा बोलेंगे इरशाद भट्टी या मीरा दुरुस्त है? नहीं, मैं पहले पॉडकास्टर्स की बात कर रहा हूँ. आई फील लाइक इरशाद भट्टी, रेहान, मैं मीरा कॉन्ट्रोवर्सी के एंगल से बात करूँ, आई फील लाइक एवरीवन इज एक ग्रे जोन में हर कोई है इस चीज़ में. बिकॉज अगर मीरा वाली कॉन्ट्रोवर्सी की बात करें, मैंने पूरा पॉडकास्ट देखा और मेरा हिम्मत है मेरी कि मैंने देखे पूरे पॉडकास्ट वो, ठीक है. तो उसमें यह कि अगर इरशाद भट्टी के सवाल गलत थे, वो लाइन क्रॉस करते, तो मीरा भी बहुत उन्हें हर सवाल के जवाब में वो जवाब दे ही नहीं रही थी. तो आई फील लाइक वो भी बिल्कुल साथ उन्हें अकोमोडेट करी थी, वो भी फिर उन्होंने गंद कर दिया. तो आई फील लाइक वो ताली 2 हाथ से बच गई. हाँ, और ऊपर से मैंने जो फिर बाद में भी देखा ना, अच्छा लोगों ने ना, अब देखें वो क्योंकि क्लिप थे, मुझे एक चीज़ उसमें उनकी पूरी कहानी अगर आप सुने तो वो 4 दिन से लगे रहे. 4 दिन से नहीं हुआ, और ऊपर से उन्होंने पैसे दिए. अच्छा, इस बात से आपकी मैं थोड़ा अग्री नहीं करता. आपकी स्टेटमेंट थोड़ा मुझे लगा वो बिट थोड़ी इनसेंसिटिव लगी मुझे. कि आपकी बात का एसेंस मैं समझ गया था, मैं सेम पेज पे था कि उन्होंने पॉडकास्ट करना था, मीरा ने भी गंद किया, बट पैसे देके सब ये कहना ना कि आप जो मर्जी पूछ लो, वो एक कहते हैं एक लाइन होती है. नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि जो मर्जी आप कैसे कि पैसे दिए, पेड थे तो वो जो मर्जी पूछे. नहीं, मैंने कहा कि इफ समबडी इज गिवन यू मनी, तो अपना टाइम है, आपकी कमिटमेंट है, तो देन एटलीस्ट उस कमिटमेंट के अंदर आप आ जाएं, ठीक है ना. उसके बाद आप फिर ये कह दें कि नेक्स्ट क्वेश्चन. आप ये ना कहें कि मैं जा रही हूँ. देखिए, अच्छा, मेरा ये कहने का मकसद था कि भाई मैंने आपको कहा, मैंने आपसे पूछा, अच्छा जी ये जवाब दें, आप कहें सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन. इसलिए फिर इंटरव्यू शुड नेवर बी पेड. मुझे लगता है कि आपने जहां जाना है, जहां दिल करता है वहां पे जाएं. मेरा कहने का मकसद ये था कि भाई आप ये ना कहें कि मैं इंटरव्यू छोड़ के जा रही हूँ. और मैं 100% एग्री करता हूँ, वो मीरा जी ने सिर्फ फिल्म की ही बात की होगी. अच्छा, मुझे से सवाल अगर आप देखें, आप पॉलिटिशियंस को जब बिठाते हैं, आप उनके चीथड़े नहीं फाड़ देते. ट्रू कि तुमने ये किया, तुमने ये किया, ये सारा कुछ किया. जो पूछते हैं, बस ये था कि वो क्योंकि एक लाइन आ गई ना एक दफे बीच में, तो हाँ, वो उन्होंने ये मैं मानता हूँ कि शायद वो अगर ओवर स्पेस करके पूछ लेते. हालांकि पूछे मीरा के पासपोर्ट का बिल्कुल पूछे, हालांकि कोई नई चीज उन्होंने उसमें रिवील की, वो सब पुरानी बातें थी. तो इसमें हाँ होने की कोई बात नहीं थी कि क्या पूछ लिया. वो हाई को पता है कि जो हुआ है. मगर वो शायद अगर वही वाली बात है कि वो ट्रक करके ना पूछते हैं, तो वो मैं एग्री करता हूँ. मगर मैं ये जरूर मानता हूँ कि भाईजान आप मेरे पास आए हैं, आपने बैठे, तो आपके माइंड में है ना कि यार हाँ भट्ट साहब इस तरह बात करते हैं. आपने मेरी 2 चीज़ देखी. सो अगर आपको पता है कि यार भट्टी साहब इस तरह करते हैं, तो मैं मेंटली तो प्रिपेयर्ड होऊंगा ना कि भाई अच्छा मैं जा रहा हूँ. वो करती ग्रेड लेने लोगों को, बिल्कुल. तो उसमें इतना नहीं होना. हाँ, मैंने दूसरा वाला देखा, रेहान वाला, उसमें ज्यादा खतरनाक सवाल थे. उसमें ज्यादा था. आई वाज लाइक है भाई, अच्छा वो बच गए, वो वहां पे कुछ नहीं हुआ, वो ज्यादा गंद था.
وہ ریحان بھی کہتا ہے میری پوڈ کاسٹ کو. اچھا ایک تو ریحان کی پوڈ کاسٹ نہیں ہے, وہ لوگوں کو بٹھاتا ہے, وہ آپس میں باتیں کرتا ہے. ڈفرنٹ کانسیپٹ ہے وہ. اٹس اے ٹیلی ویژن والا شو اینڈ آل دیٹ. آئی وڈ کال اٹ اے ٹاک شو. ٹاک شو مجھے اس ٹاک شو کے اندر نا مجھے لگا کہ وہ زیادہ واز ایگریویٹنگ. ان کا بھی ایک عجیب بھی کانسیپٹ ہے کہ وہ بڑا لگتا ہے کہ نا وہ جیسے آپ کی عدالت ٹائپ کانسیپٹ ہے وہ, کہ آپ نے بیٹھ کے اس پہ الزام لگانے ہیں, عوام نے بیٹھنا ہے, عوام بھی بہت جذباتی ہوتی ہے, پتہ نہیں کیوں. نہیں عوام از آلویز پلانٹڈ کریڈٹ ہوتی ہے, obviously بات ہے, وہ بھی بڑے جذباتی ہوتے ہیں, تو وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. جواد احمد کا مجھے یاد ہوا تھا, وہ ایک ٹک ٹاکر بھی لڑکی آئی تھی, تو وہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ کرتے ہیں اس طرح کا. دیکھیں آپ کو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ صحیح ہے غلط ہے فارمیٹ, وہ ایوری فارمیٹ. ہاں ٹھیک ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ کسی ایسے فارمیٹ میں جا رہے ہیں دین بی پریپیئرڈ فار اٹ, کہ یار میں کس انوائرمنٹ میں جا رہا ہوں, تو ایٹ لیسٹ اس چیز میں آپ کو ہونا چاہیے. چلیں یہ تو ہو گیا. ایک چیز جو میں کبھی نہیں کروں گا, جھوٹ کبھی نہیں بولوں گا. اور یہ بات بہت لوگ بولتے ہیں انٹرویوز میں اور جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں, بٹ آئی نیور لائی, چاہے وہ ذاتی زندگی ہو چاہے وہ آن کیمرا ہو, اینڈ آئی ایم ویری کلیئر اباؤٹ دیٹ. ہاں آئی کین ناٹ لائی, میں جھوٹ بول سکتا ہی نہیں ہوں, یہ میرا مسئلہ ہے, میرے منہ پہ آ جاتا ہے. اچھا جھوٹ نہیں بول سکتا, واقعی نہیں بول سکتا. ہاں اصل میں. چلیں ایک ٹرائی کرتے ہیں. میں نے سنا ہے کہ سہیل اور سجل کی شادی ہوگی, کیا یہ سچ ہے؟ ہو گئی ہے. سنا نہیں ہو گئی نہیں ہے, سننے میں تھا کہ ہونے والی ہے. ہو گئی نہیں ہے, خبر آئی تھی, ہم نے اس کی رپورٹ بھی کیا تھا, بہت گند بھی ہوا, تو اب اس پہ میں کوئی بات کرنا چاہ ہی نہیں رہا. لیکن ہاں پہلے سننے میں آیا تھا, باتیں بہت آگے تک بڑھی تھیں, بٹ ابھی وہ باتیں کہاں جا رہی ہیں, وہی نا, تو آئی ہرڈ اٹ فرام یو, میں نے کہا میں پوچھ لوں سچ والا. ایک چیز جو شاید میں کبھی ٹرائی کروں, I would want to try acting maybe once. Although I think I would be horrible at it. میں بہت برا کروں گا, بٹ دل کرتا ہے کبھی بار ٹرائی کرنے کو, کس طرح ہوتا ہے پورا ایکسپیرینس میں بھی. تو ایک ہے شوق میں بھی. نہیں آئی تھنک ہو سکتا ہے بڑی مزدار. میں بہت برا ہوں گا, مجھے بتایا کہ میں بہت آکورڈ ہو جاتا ہوں کیمرہ پہ اور بہت زیادہ میں اسٹف ہو جاتا ہوں, بٹ میں ٹرائی کرنا چاہوں گا ضرور ایک دفعہ. ڈان جی, ایک کمپرومائز جو مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. کمپرومائز مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا کہ یار ہاں یہ ہم لوگوں نے کمپرومائز کیا. آئی فیل ہے کہ سیلیبریٹی سے دوستیاں وغیرہ ہوتی ہیں, آپ کے ایک بانڈ ہوتا ہے, تو کبھی کبھار ہلکا سا وہ نا ایک, اس کو میں بائسنس نہیں کہوں گا, ہلکا سا ایک وہ ایک ویٹ آ جاتا ہے کبھی کبھار. آتا ہے ابھی بھی آتا ہے, پہلے بھی آتا تھا, آتا رہے گا, تو وہ ایک ہلکا پھلکا ہوتا ہے کمپرومائز, جو ہلکا پھلکا کرنا پڑتا ہے. میں اوپینینس کو بدلتا نہیں ہوں, بٹ ہلکا سا وہ ایک انفلوئنس آ جاتا ہے. بات ہے آپ اپنے دوست کی بات کرنے لگے. ہاں اب میں حالانکہ آئی ٹرائی ٹو بی ویری فیئر ایز آئی کین, بٹ ہلکا سا ایک چیز آ جاتی ہے کبھی کبھار. نہیں دیٹس آئی تھنک دیٹس نارمل. اکثر میں مطلب باتوں میں آپ کے کوئی دوست کی ڈسکشن ہو جاتی ہے نا, تو آپ کا پوائنٹ آف ویو مطلب تھوڑا سا ڈفر کرتا ہے, تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, میٹر کرتی ہیں یہ چیزیں. بٹ اٹس اے catch-22 سچویشن نا, کہ اگر آپ کو خبریں دینی ہے تو آپ کو انڈسٹری میں دوستیاں بھی چاہیے, کنیکشن بھی چاہیے. تو اگر آپ کو کنیکشن کو توڑ دیں گے تو آپ کو باتیں بھی پتہ چلیں گی. تو یہ نا کہ آپ کو خبریں بھی چاہیے, آپ کو اس سسٹم کا حصہ بننا ہے, تو پھر آپ کو ہلکا سا تھوڑا اس کو وہ کرنا پڑتا ہے. تو یہ فیل ہے کہ ایک ہے اس طرح کی ایک آگ لے کے بستی میں دیکھی تھی. بالکل کیسی لگی؟ اچھا اوکے, اٹس این ایوریج ون ٹائم واچ. مجھے بہت کمال کی نہیں لگی, مجھے بہت بری بھی نہیں لگی, ٹھیک تھی, بس ڈیسنٹ تھی. لوگوں کو بہت اچھی لگی, پتہ نہیں, بٹ ہر کسی کا اوپینین ہوتا اپنا. نہیں میں دیکھیے, آئی تھنک عید وائز اٹ واز اے گڈ فلم. ڈیسنٹ فلم. یا بلا کیسی لگی؟ مجھے بلا اور آگ لگے بستی میں دونوں آلموسٹ ایک ہی لیول پہ لگی. I'll tell you why. بلا ٹیکنیکلی بہت بری تھی, 100 مسئلے تھے اس میں, بٹ فار می اٹ واز اے فلم. ٹھیک ہے, اس میں گانے شانے تھے, کہ میں گانوں کا بہت بڑا سپورٹر ہوں. گانے ہونے چاہیے فلموں میں, ناچ گانا ہونا چاہیے, کاسٹیوم ہونے چاہیے, اس میں تھا وہ گرینڈنس تھی اس میں. آگ لگے بستی میں واز sort of like a ٹیلی فلم ایک طرح سے, کہ موسٹلی کمرے میں تھی, بند تھی. 60% آپ نے کمرے میں شوٹ کر لی. I will always go for the film جس میں گانے شانے ہیں, وہ فلم والا فلیور اس میں ہے. اس لیے دونوں کو میں مورس ایک ہی پیج پہ رکھوں گا. جو ہمارے فلم کے بزنس کے نمبرز آتے ہیں, ان میں کتنا بلیو کرتے ہو؟ پہلے بلیو کرتا تھا بہت سال پہلے تک, اب تو وہ کہتے ہیں نا اس طرح بالکل ہی کہیں اور جا رہے ہیں. اب تو ہم رپورٹ بھی نہیں کرتے, بس جو دل کرنا ہے کر لو بھائی, جس کا جو دل کرتا ہے رپورٹ کرتا ہے. بٹ اچھی بات یہ کہ ایٹ لیسٹ لوگ سنیما آ رہے ہیں, یہ بات سچ ہے بالکل. وہ ایسٹ ویسٹ نہیں, یہاں لوگ آ رہے ہیں. بالکل یہ میٹر کرنا چاہیے. اچھا ایک بات جو کاش مجھے پہلے معلوم ہوتی, کہ انڈسٹری کی دوستیاں سچ نہیں ہیں. یہ لوگ مجھے کہتے تھے
फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम पीपल वो टेल दिस टू मी कि नहीं यहाँ पे मतलब भी हैं, तो मैं कहता नहीं यार आई विल ट्राई, बट वो कहीं ना कहीं ना एक सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी बन गई कि लोगों ने कह के ना डिवाइड बना दिया कि वो जर्नलिस्ट हैं, वो सहाफ़ी हैं, हम एक्टर्स हैं, एंड इवेंचुअली टाइम आई वाज लाइक नहीं यहाँ पे थोड़ा मतलब वाला सीन ही है। तो जर्नल बॉन्ड्स कम ही हैं, कुछ हैं बट बहुत कम है, जनरली नहीं है। भाई अगर गाय घोड़ा नहीं, वो कहते गाय घास के साथ दोस्त, हाँ घोड़ा तो मैं तो गाय की बात करूंगा ना व्हाट अ गाय। तो भाई अगर गाय घास के साथ दोस्ती कर लेगी तो फिर क्या खाएगी? लेकिन मैं एक बात कहूँगा, मेरे इंटेंशन हमेशा प्योर ही रहे सबके साथ। मैंने कभी मेरे जितने भी इख्तलाफात किसी के साथ भी हुए हैं वो हमेशा हुए हैं या रिव्यू पर हुए हैं या शो में कुछ बात करने पर हुए हैं। कभी ऐसा नहीं हो कि ज़ाती मैंने कुछ गंद किया हो या मैंने कुछ गलत किया हो। तो मेरी प्राउड ऑफ दैट कि सब कुछ है वो कैमरा पे ही है, पीछे कुछ बात नहीं है। ठीक है, एक बुरा मशवरा मुझे क्या मिला, बैड एडवाइस। बैड एडवाइस क्योंकि हमारे यहाँ एडवाइस तो यूँ देते हैं तुम ये कर लो। अच्छा, बैड एडवाइस नहीं कहूँगा, एक चीज़ हुई थी, मुझे याद है वासी चौधरी का ना एक क्लिप आया था, कुछ साल पहले की बात है, मुझे बड़ा गिल्ट है इस बात का, मुझे दुख है इस बात का। वो एक क्लिप लगाया हमने गैलेक्सी पे, उन्होंने बहुत प्यार से मुझे कॉल किया, रिक्वेस्ट किया इसको हटा दो, ठीक है। आई विश मैंने बात सुन ली होती उनकी। तब हमारा बड़ा नया पॉलिसी थी कि हम लोग कुछ नहीं हटाएंगे, जो लग गया तो लग गया, तो हमने उसको नहीं हटाया। उसी दौरान उस क्लिप में जिसके मुतल्लिक बात हो रही थी उनसे भी मेरी बातचीत थी, उन्होंने कहा नहीं नहीं मत हटाओ, कुछ नहीं होता, चिल सीन है, मतलब कि उन्होंने बहुत मुझे कहा कि नहीं नहीं चिल करो। उसके बाद जब वासी ने हमें लीगल नोटिस भेजा उसके उन्होंने कहा मैं तो तुम्हें कह रहा था उसको हटा दो। मैंने कहा आपने तो मुझे कहा था कि ना हटाना इसको, अब आप मुझे उसका उल्टी बात बोलने देना, लाइक नहीं यहाँ पे ना अपनी सुनो, अपनी करो, सुनो सबकी, करो अपनी। हाँ ठीक है, मैं अंडरस्टैंड करता हूँ, बिकॉज देखिए वो भी है कि यार अच्छा अगले ने कॉल किया और ये भी है कि भाई यहाँ भी था, तो वो आप फिर वो बीच में हो गए थे। ठीक है ठीक है, तो ये बैड एडवाइस थी कि भाई करो अपनी ये ना होता। ये बैड एडवाइस इस तरह के बहुत लोग देते हैं ना कि ऐसे कर दो, अरे चला दो, अरे कर दो, वो गलत होती है। अब मुझे पता है कि सबकी बात नहीं सुननी, सुन लो सबकी, करो अपनी। बिकॉज लोग ना अगले बंदे को डैमेज करने के लिए, अपनी कोई पर्सनल खुन्नस निकालने के लिए बातें लोग कह देते होते हैं। तो आपने देखना कि इसमें आपका, आपके लिए, आपके प्लेटफॉर्म के लिए क्या सही क्या गलत है। एक ऐसा ड्रामा जिसने वाकई ही मेरा रिव्यू बदला कि भाई शुरू में मैंने कहा मगर सॉरी आई डिडंट गेट द क्वेश्चन, सॉरी। एक ऐसा ड्रामा जिसने वाकई मेरा रिव्यू बदल दिया कि भाई स्टार्टिंग में मैं समझ रहा था बड़ा ही बकवास होगा, अच्छा, लेकिन लेटर ऑन आई वाज जस्ट लाइक इम्प्रेस्ड, ओह माय गॉड आई एम रॉन्ग। कि अब वो नहीं होता कि ड्रामा ने मतलब प्रूव्ड मी रॉन्ग। अच्छा, ऐसा कोई ड्रामा दिमाग में ऑनेस्टली नहीं आ रहा। अच्छा, मतलब कोई पैड़ा था तो सारी पैड़े थे। हमारे ड्रामे अगर अच्छे होते हैं स्टार्टिंग से अच्छे होते हैं, एंड पे खराब होते हैं। बुरे से अच्छे बहुत कम ड्रामे होते हैं हमारे, मुझे कोई याद नहीं आ रहा जो बुरे से अच्छा हुआ, कोई भी नहीं है इस तरह का। अच्छा चलो, एक रिव्यू जो मुझे शायद आई वाज टू हार्ड। अच्छा, रिव्यू में कभी हार्ड, आई फील लाइक मैं बहुत बैलेंस्ड हूँ। अम्मा और ईमान को मैं संभाल रहा होता हूँ बल्कि, तो वो थोड़ा ज़रा हो जाती ओवरबोर्ड। जैसे बुल्ला में आई फील ईमान थोड़ी ज़रा जज्बाती होगी, थोड़ा ओवरबोर्ड होगी शान की लुक्स की बात करने में, उनकी एज की बात करने में, बट मैं बहुत संभाल के चल रहा होता हूँ, मुझे लगता है इस तरह। हाँ देखिए, वो बल्कि मैं थोड़ा सा देखा था रिव्यू एंड ऑल दैट। हालांकि ईमान की बात वाज नॉट एग्जैक्टली इनकरेक्ट कि शान को थोड़ा मतलब फिल्म में आया तो हल्का सा थोड़ा बंदा अपने बाल चाल और थोड़ा यू नो भाई आजकल तो लोग अपना वो 3D 9D पता नहीं क्या क्या करा रहे हैं। अब तो इतना कुछ आ चुका है, मुंह के लिए ट्रीटमेंट्स आ चुकी हैं, एंड एज एन एक्टर आपको कैमरे पे आना है तो आपको तो करना पड़ेगा ना, फिर एज आपकी नजर आती है। एग्जैक्टली, तो वो फिर एक एक्शन हीरो हो तो वो थोड़ा ऑफ लगता है। या इट डज मैटर एंड ऑल दैट। अच्छा चलें ठीक है, ये हो गया। कभी किसी ने धमकी दी? हाँ, बहुत गंदी धमकियाँ दी थी, बहुत खतरनाक धमकियाँ दी थी, और गलती भी अपनी थी, गलती भी अपनी थी। मतलब कि आई विश कि कोई तरीका ऐसे हो सकता। ब्लैक मिरर की एक एपिसोड थी जहाँ पे ना वो ऐनक आंखों में ना आपके हर चीज़ रिकॉर्ड हो जाती है। या तो आई विश काश वो दुनिया में होती वो चीज़, तो मैं उस बंदे को बिठा के वो रिकॉर्डिंग करता। उन्होंने मुझे एक बात बोली थी और उसी बात के पता नहीं ऐसा क्यों लोग करते हैं, खुद ही बात बोल के उल्टे हो गए, एंड आई कुड स्वेयर कि आपने मुझे बात बोली, बोले नहीं, वो फिर कहाँ चढ़े कहाँ उतरे, बहुत ही वो खतरनाक सी। दिस वाज फ्रॉम अ रिव्यू? नॉट अ रिव्यू, खबर पे लेके, प्रोजेक्ट के हवाले से लेके। अच्छा हाँ, कितने साल पहले की बात है ये? 1-2 साल पहले की बात है। हाँ भाई मतलब क्या मतलब वो धमकी आप जहाँ तक जा सकते हैं वो धमकी वहाँ तक थी, समझ रहे हो? इट वाज एज एक्सट्रीम एज इट कुड गेट, और बात इतनी छोटी सी बात थी। मुझे वो प्यार से समझा भी था कि तुम छोटे हो, तुम इस तरह हो, बट वो धमकियाँ बहुत एक्सट्रीम थी, तो आई वाज वेरी लाइक यू नो शेकन हुआ। क्या बाद में
he did sort of realize कि उन्होंने भी शायद गलती की है. He never मतलब apologize for it, but at least वो थोड़ी बात को थोड़ा ठंडा करने की कोशिश की. Still in touch with हाँ. इस तरह से ये तो मसला है. दोस्ती अपनी भी मेरी बेशर्मी है. और सब तो अपनी भी मेरी और इस हमाम में सब बेशर्म और बेगैरत ही हैं. सब एक दूसरे से अपसेट भी होते हैं, फिर मिलते भी हैं, और यही चीज़ है. बट आप कट ऑफ नहीं कर सकते ना किसी को. यू कांट कट ऑफ पीपल. दैट इज हाउ इट इज. अच्छा, लाहौर का था कराची का था? कराची. अच्छा फिर ठीक है. लाहौर वाले जरा मतलब कि ना, लाहौर वाले बेचारे गाला काट के ठंडे हो जाते हैं. यार कल रोटी खाइए फिर. ये होता है बेचारा. अच्छा चलो ठीक है. एक चीज जो मुझे अपने बारे में नहीं मालूम थी, वन थिंग दैट आई लर्नड फ्रॉम मतलब अबाउट मी है. अच्छा, पेशेंस बहुत है मेरे अंदर, मुझे लगता है. मतलब कि हाँ, लोगों की बातें वगैरह में मतलब हाँ पेशेंस बहुत है आई थिंक मेरे अंदर. हाँ ओके. एक चीज जो मैंने ईमान से सीखी, Iman is very smart. I feel like Iman is smarter than I am. वो बहुत मतलब I'm book smart, she's street smart. वो लोगों की परख उसको बहुत अच्छी है. अच्छा. मेरा मसला है कि मैं थोड़ा बेवकूफ़ या गलेबल कह लें उस सेंस में कि मैं लोगों की बातों में आ जाता हूँ. ईमान नहीं आती. ईमान कैन सी राइट थ्रू यू. मैंने उस बेटी कल ना मेरे से चैट हुई. मैंने कहा यार वो मोमिन आ रहा है, तुम भी आ जाओ, अगले दिन आ जाओ. कहती नहीं है भाई, मैं 1 महीने बाद आऊँगी क्योंकि मैं उसका रिएक्शन देखना चाहती हूँ, ताकि अगर कोई उल्टी सीधी बात हो तो मैं आके इसको डिफेंड कर सकूँ. मैंने कहा वाह वाह वाह. ईमान इज़ वेरी स्मार्ट. ईमान इवन इंडस्ट्री में ना, यहाँ पे लोग एक्टिंग करते हैं ऑफ कैमरा भी, आप भी जानते हैं. Yeah. और ऑफ कैमरा ज़्यादा अच्छी एक्टिंग करते हैं. अच्छा, she has lost weight, she's transformed and she has, really hats off to her. But my point was कि यहाँ पे जो लोग एक्टिंग करते हैं ना ऑफ कैमरा के, hey how are you, oh my god we love your show, दिल में वो नहीं पसंद करते. तो मुझे तो हाँ शायद असल में कह रहे हैं ईमान से नहीं, वो बकवास करी थी, वो झूठ बोली थी, वो समझ रहे हो. तो ईमान बहुत स्मार्ट इन चीज़ों में. अच्छी बात है. नहीं, आई थिंक होना चाहिए. यूर मोर इमोशनल ना, तो वो हो जाता है. वो मैं देख रहा हूँ तो अक्सर जब वो लगी होती ना कि उसने ये किया, तू कहता नहीं तू लगा होता है ना. मैं कहीं ना कहीं आई एम प्रो एक्टर्स दिस सेंस कि मैं उनको नहीं, प्रो एक्टर्स वो भी है, मगर वो कॉल स्पेड करती है. एक्टर्स को लगता है ना कि ओ ये हमारी धज्जियां उड़ा रहे हैं, ये हमारे एंटी जा रहे हैं. मैं अभी आहिस्ता आहिस्ता ना, ये मेरी प्रेडिक्शन है कि विद टाइम और लोग निकलेंगे और कीड़े मकोड़े निकलेंगे जो गंदी बातें करेंगे. फिर इनको एहसास होगा कि गैलेक्सी बहुत एक तमीज़ के दायरे में तहजीब के साथ कर रहा था. इसके कुछ असरात आने लग चुके हैं इंस्टाग्राम पे और आएंगे, और फिर आते खुद ही वक्त इनको जवाब देगा कि हम अभी इनकी वो एक पर्दा रख के उस चीज़ को लेकर चलते हैं. I know. वो लाहौर कराची का जो आता है ना डिफरेंस के, अच्छा कराची वाला रिव्यू कर रहा है तो बहुत अच्छा कर रहा है, लाहौर वाला कर रहा है तो इन्हों की पता. हाँ, वो भी एक आता है ना. आई थिंक वो ये भी है ना कि लाहौर थोड़ा ज़रा पंजाबी हैं, थोड़े लाउड कहले हैं, तो वो थोड़ा सा कराची थोड़ा क्लासी आ जाता है, थोड़ा प्रॉपर है उस तरह से, तो वो एक बन जाती है ना. Anyway भाई, we're loud and proud. अच्छा जी, एक चीज़ जो शान भाई को फौरन कर लेनी चाहिए. मुझे नहीं पता हो सकता है कि नहीं हो सकता, बट एज इन बाल शाल वगैरह वो कर लें, बिकॉज आई लव शान. आई एम अ बिग शान फैन. He needs a new hairstylist desperately. बाल शाल सही कर लें अपने वो. और यार अब तो हर कोई करा रहा होता है, मतलब अब तो आप जाओ किसी से क्लिनिक पे, पता नहीं लोग गालें शालें क्या क्या कर रहे होते हैं. तो शान इतनी प्यारी शक्ल है उनकी, हल्का फुल्का उस तरफ मतलब फिक्स कर ले अपना. एक चीज़ जो फहद मुस्तफा को नहीं करनी चाहिए. आई थिंक फहद भी बहुत स्मार्ट है. आई फील लाइक माहिरा फहद, आपने सही कहा था, वो मोरलेस एक ही पेज पे हैं. माहिरा थोड़े ज़्यादा स्मार्ट है. आई फील फहद हल्का सा आता ना, मतलब कि कुछ चीज़ें थोड़ी ऑफ कर लेते हैं, लेकिन माहिरा से हल्का से पीछे हो सेंस में, बट वो भी बहुत स्मार्ट है, वो कोई गलती नहीं करते हैं. ठीक है. एक चीज़ जो मैंने अम्मा से सीखी. अम्मा से तो बहुत कुछ सीखा. एक चीज़ मतलब एंटरटेनमेंट के कॉन्टेक्स्ट में आई थिंक भाई ऑनेस्टी. अम्मा एक बात डे वन से कहती हैं. अम्मा ने कहा था ऐ किसी से नहीं, ठीक है, तो मुझे जो बोलना है, मेरी आवाम मुझे बोलना है, मुझे ना रोका कर. बिकॉज मैं कहती नहीं अम्मा उसने ऐसे, बिकॉज वही ना मैं थोड़ा इन्फ्लुएंस हो जाता हूँ. आई बी ऑनेस्ट, ठीक है. तो अम्मा कहती नहीं, और अब मैं भी इस बात पे आ गया हूँ कि बी ऑनेस्ट टू योर वर्क. पहले भी ऑनेस्ट था मैं, हल्का सा वो एक लाइन थी, अवाम और आपका काम ऑनेस्टी. जब मैं एक चीज़ हमारे लोगों को भी ये रियलाइज़ करनी चाहिए और हमारे एक्टर्स को भी, कि जब अम्मा या कोई भी बैठ के एक अच्छा जो रिव्यू या एक अच्छा जो क्रिटिक होगा ना, वो हमेशा कैरेक्टर और प्रोडक्ट को क्रिटिसाइज करेगा. हाँ. वो एक्टर को नहीं करेगा. वो ये नहीं कहेगा कि तू तेरी शक्ल पैड़ी है. वो नहीं कहेगा.
وہ بھائی کیریکٹر کی بات کرے, وہ آپ کی پرفارمنس کو کرٹیسائز کر رہا ہے. تو آئی تھنک دیٹس واٹ میکس ہر اسٹینڈ آؤٹ, بیکاز شی از آلویز ٹاکنگ اباؤٹ دی کیریکٹر, کہ بھائی اس کیریکٹر نے مجھے ایسا فیل کروایا, وہ ڈرامہ نے مجھے ایسا فیل کروایا. تو دیٹ از دا ون تھنگ دیٹ مطلب میکس ہر اسٹینڈ اپارٹ. اچھا جی, فضا کو نادیہ خان کو کیا کہنا چاہیے؟ فضا کو نادیہ خان کو کیا کہنا چاہیے؟ شکریہ کہنا چاہیے. کیوں؟ کہ فضا چاہتی ہیں کہ خبروں میں رہیں, تو نادیہ بھی تھوڑا انہیں اور مطلب رکھتی ہیں خبروں میں ریلیونٹ. فضا لوز ٹو بی ان دا ہیڈ لائنز ان دا نیوز. فضا لوز دیٹ, شی لیوز فار دیٹ. ہاں وہ بیسٹ ہیں, وہ زندگی انجوائے کر رہی ہیں. فضا کو ایک ریالٹی شو دو بھائی, کیپنگ اپ وتھ فضا علی. ہاں ویسے ہونا چاہیے, ویسے آئی تھنک ریالٹی شو آ جانا چاہیے اب تک تو, جس میں مشی خان بھی بیچ کبھی کبھار آئے ہیں. آئی تھنک پورا کہ ہر ایک کیپنگ اپ ود دا فضاز. اچھا او بھائی, آپ کے بیسٹ فرینڈ کی میں نے بات ہی نہیں کی. کیا ریشم کو دوستی کرنی چاہیے تھی؟ اچھا میری نظر میں آئی فیل لائک ریشم کا اپنا اوبیسلی ان کا فیصلہ تھا. اگر میں ہوتا, میرے ساتھ کوئی کرتا اس طرح, میں شاید معاف نہ کر پاتا اتنی ایکسٹریم اسٹیٹمنٹس کو. پر اوبیسلی ریشم کو جو بہتر لگا, انہوں نے اوبیسلی بات ہے سب چیزوں کو سوچا ہوگا, اینڈ شی تھاٹ اٹس بیسٹ ٹو فرگیو ہم. ایک ہوتا ہے فرگیو اینڈ فرگیٹ. آئی تھنک انہوں نے فرگیو کر دیا, فرگیٹ آئی تھنک وہ بھی نہیں کیا ہوگا انہوں نے. شی بی کیئرفل ناؤ کہ آگے کس طرح چلنا ہے. انڈسٹری کے اندر کس کو رول ماڈل مانتا ہوں؟ عاصم رضا. میں وہ جتنے خوبصورت انسان ہیں, آئی فیل لائک وہ اتنے خوبصورت انسان ہیں, اتنے تمیزدار, اتنے تہذیب والے, مطلب کہ وہ انسان بہت اچھے ہیں. اور میں انسانوں میں مطلب بلیو رکھتا ہوں کہ انسان کی وائب اچھی ہو, اس کے نیچر اچھا ہو. کام بھی ان کا بہت اچھا اوبیسلی, بٹ میں ایز اے انسان کی بات کر رہا ہوں. میں ویسے وہ ڈائریکٹر میرا مطلب اس کا لنک نہیں ہے, مطلب میں آئی ڈو کانٹینٹ انٹرٹینمنٹ, تو وہ ڈائریکٹ کرتے ہیں, بٹ وہ انسان بہت خوبصورت ہیں. نو ہی از اے ونڈرفل مین. نیو کمرز میں سے ہو از گوئنگ ٹو بی دی نیکسٹ بگ اسٹار؟ آئی فیل لائک دیر از این امیر خان ہے, شجاع ہیں. شجاع اسد. اوہ اچھا حمزہ سہیل. حمزہ, یہ 2-3 نام. ہاں Do you see any one of them, مطلب ان میں سے کون سا, کیونکہ ہمارے پاس نا ٹیلی ویژن از لائک ڈوئنگ امیزنگ, یہ وہ مطلب آپ کو ہر بندہ, مگر فلم ہیرو والی کوالٹی, جس طرح میں کہتا ہوں کہ جی کہ ہیرو مطلب آپ ہمایوں سعید کو دیکھتے ہیں کہ جی بھائی ہیرو والا کوالٹی ہے, نو دیٹ. آپ شان کو دیکھتے ہیں کہ ہیرو کوالٹی. ہو ڈو یو سی دیٹ چارم اور وہ کرزما کس کے اندر ہے کہ اگلی ہیرو کوالٹی والی؟ I think I can't comment on that because ابھی I feel it's اچھا I feel like وہ شاہ رخ خان نے بولی تھی بات کہ I am the last of the stars. I feel like that's a world wide phenomena. اگر آپ پاکستان کی بات بھی کریں, جو اسٹارڈم تھا پہلے شان, ریشم, میرا, ریما لوگوں کا, وہ نئی لاٹ میں وہ اسٹارڈم نہیں ہے, but that has more to with social media اور accessibility وغیرہ. تو اس طرح وہ جو اورا تھا وہ مجھے ابھی کسی میں نہیں دکھ رہا, فیمنگ آنیسٹ. نئی لاٹ میں دماغ پہ کوئی خاص نام آ نہیں رہا. لڑکیوں میں بھی نہیں. ہانیہ امیر از ون نیم. Hania, I think Hania has become a phenomenon. ہاں she has. ہاں especially the face of Gen Z اور after دلجیت والا جو especially. اوپر سے پتہ ایک بات ہے یہ بھی ہے نا کہ بیک ان دا ڈے اگر آپ دیکھیں, اب وہی نا لوگ بہت زیادہ پولیٹیکلی انکریکٹ سمجھتے ہیں باتوں کو, کہ پہلے ہیرو ایک سرٹن ٹائپ کا تھا, اس کی شکل, نینکس, ہائٹ, سب کچھ تھا. اب بھی ہے کہ اب اب آپ نے کسی کو وہی نا کچھ بھی نہیں کہنا کسی کو, تو اب بہت انکنوینشنل شکلیں بھی ہیں ٹی وی میں, تو جن کو لوگ پیارے بھی کہتے ہیں, ہاٹ بھی کہتے ہیں, بٹ میں ان کو مجھے نہیں سمجھ لگتا وہ مطلب وہ پیارے ہاٹ تو نہیں ہیں. تو اس طرح فلم کے لیے میں بہت ایک پراپر جیسے شریار منور ہیں, آئی فیل لائک ہی از اے گڈ لکنگ گائے. یار میں نے شریار کو بھی مطلب ہی کیم آن دی پوڈ کاسٹ, میں نے اس کا بھی تھا, میں کہا یو آر اے ویری ہینڈسم مطلب مین, مطلب آپ دیکھتے ہیں آپ کہتے ہیں ماشاءاللہ نیا نقش ہے اس میں. ایگزیکٹلی اس طرح نئی لاٹیں مجھے کوئی دماغ میں نہیں آ رہا. اچھا جی, ایک چیز جو فیصل رحمان کو اور کرنی چاہیے. آئی فیل لائک فیصل رحمان نا وہ بہت عقل مند انسان ہیں, اور وہ سب کچھ کر رہے ہیں, وہ انہیں پتہ وہ کیا کر رہے ہیں. ایک ہوتا ہے لوگ بیوقوفی میں کر رہے ہوتے ہیں, انہیں پتہ وہ کیا کر رہے ہیں. آئی تھنک وہ صحیح کر رہے ہیں. انہوں نے کہا تھا آئی وانٹ ٹو بی ریلیونٹ اینڈ آئی وانٹ ٹو اسٹے ان دی ہیڈ لائنز. تو اچھا, آئی ہیڈ دی پلیزر آف ہیونگ ہم آن دی شو. بالکل یار آپ ایک چیز نہیں ریئلائز کرتے کہ ایک بندہ, اگر آپ کہتے ہیں نا Jackson 5 کہ جی 5-10 سال سے ایک بندہ انٹرٹینمنٹ کر رہا ہے, وہ بندہ 15 سال سے کیمرہ کے آگے ہے. اچھا ٹھیک ہے, وہ کیمرے کے آگے.
اس نے فیتا والا فلم دیکھی ہے, اس نے ڈی وی والی فلم دیکھی ہے, اور اب وہ ڈیجیٹل والی فلم دیکھ رہا ہے. ہز ریالٹی اینڈ ہز ایکسپوجر ٹو میڈیا is far more than true anyone. تو mad respect with him, پتہ ہے, mad respect sir, mad respect. اگر وہ بندہ آ کے اینڈ ماشاء اللہ فزیکلی فٹ, مطلب اپنے آپ کو وہ بھی نہیں کہ مطلب لین ترین رکھا ہو, تو اگر وہ تولیے میں آ کے کر رہا ہے تو میں کہتا ہوں گڈ فار ہم مین. ہیو فن, انجوائے, ہی از ناٹ ہرٹنگ اینی ون. بالکل ٹھیک ہے نا. اچھا جی, ایک چیز جو میں کسی کی انڈسٹری میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کہ بھائی someone in the industry that I really appreciate. I think بات پہلے کی میں نے ماہرہ خان کی کہ جس طرح وہ اپنے آپ کو لے کے چلتی ہیں, I think وہی. ہاں اچھا, ماہرہ کو آپ زیادہ اپریشیٹ. اور عاصم کی میں نے پہلے تعریف کی, ان کا جو ظرف ہے, جس طرح کوئی انسان ہے بہت خوبصورت. تو ہاں that I feel. ایک جوڑی جو میں اسکرین پہ دیکھنا چاہوں, بڑی اسکرین پہ, کہ یار یہ جوڑی ہونی چاہیے. اچھا جی, جوڑی تو دماغ میں میرے ایز سچ کوئی نہیں ہے. میں نام سوچتا ہوں, جیسے مایا علی آئی تھنک looks nice on the big screen. مایا بڑے عرصے سے غائب ہوئی, and she looks beautiful on the big screen. She's meant for the big screen. Because فلم کے بہت کم چہرے ہیں, ٹی وی کی بہت سی اداکار ہیں جو بہت کمال ہیں. مجھے نہیں سمجھے انہوں نے فلم کیوں آگے کر دی. مطلب جنگ از اے بہانہ. I'm sorry to say. اچھا کیا ویسے. نہیں no I'll tell you why. نہیں اچھا کیا, میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں. نہیں بلکہ پہلے آپ بتائیں. ان کی فلم آگے ہوئی ہے, پیچھے کہانی کیا مجھے نہیں پتا, بٹ کچھ تو ایشو ہے. ٹھیک ہے, آئی فیل لائک اگر وہ یہی آگے کرتے نا, یہ چیز اناؤنس کر کے کہ وہ ان سالیڈیرٹی ود انڈسٹری کے 4 فلمیں آ رہی تھیں, شوز بٹنے تھے, ہم نے فیصلہ کہ ہم آگے فلم کو لے کر آئیں گے, تھمز اپ. ٹھیک ہے, ہلکا سا ڈاؤٹ یہ پڑتا ہے لوگوں کے دماغ میں, ان کا پروڈکٹ تھوڑا ویک ہے شاید, یا تھوڑا کچھ اچھا نہیں ہے. وہ تو اب پڑ گیا نا, وہ تو ابھی پڑ گیا, سمجھ رہے ہو. تو مجھے لگا اس طرح اناؤنس کر کے آگے جاتے, اور 4 فلمیں آئی تھیں عید پہ. وہ جو ہے زومبیڈ ہے, دین دیر از سائیکو, دین دیر از وہ مامیا فرحان والی لو دی سو. تو شوز بہت گندے بٹنے تھے, اور اس کو یہ فلم تھوڑی ڈارک لگ رہی ہے, تھوڑی اسپائی تھرلر ٹائپ وائبس ہیں اس میں. اٹس ناٹ لائک عید فلم. ہاں, اٹس ناٹ عید فلم. یہ شاید پس جاتی ہے نا اتنی بڑی فلموں کے بیچ میں. سر ہونا تھا. دیکھیں, ایک ARY کی آ رہی ہے, دوسری جو زومبی دیٹس انڈر ہوز بینر, آئی تھنک وہ فضا نبیل کی ہے, کسی چینل کے ساتھ پتہ نہیں ہے میرے خیال سے ابھی. ہاں, نارملی لیٹس سپوز وہ جیو کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. سو یو سائیکو از ود جیو آئی بلیو. اچھا, سائیکو از ود جیو. یا اوکے, چلے. بٹ آئی تھنک یہ 3 فلمیں ہیڈ ٹو ہیڈ آنے والی ہے, اینڈ آل دیٹ. تو وہی والی بات, آئی ایگری کہ اگر آپ کا ویکر پروڈکٹ ہے, جو کہ ہمیں ٹریلر سے لگ رہا ہے کہ وہ جو اسپیناج اور وہ والی وہ جو چیز ہے, اینڈ آل دیٹ, اور پہلے فلم کا نام بھی آپ کو پتہ چینج ہوا, اینڈ آل دیٹ. تو دیر آر لاٹ آف فیکٹرز. جب آپ ڈیٹ ایک دم چینج کرتے ہیں نا, تو آڈینس کو سائیکولوجیکلی پہلے پتہ لگ جاتا ہے اچھا فلم ویک ہے, اس لیے آگے کر. بٹ دا گڈ تھنگ از کہ ہمارے یہاں پہ وہ اتنا وہ کلچر ہے ہی نہیں, لوگوں کو پتہ ہی نہیں فلموں کا. ایک سرٹن ایک ببل ہے, آپ ہیں, میں ہوں ببل میں. اس ببل کے بعد لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ خان تمہاروں کی فلم بھی تھی, وہ آ رہی تھی, تو وہ لوگ انویئر ہی ہیں. ہماری فلمیں اتنی پینیٹریٹ بھی نہیں کیا بہت زیادہ ہر فلم میں. جو آگ لگے بستی میں نہیں کیا, وہ بڑا سرپرائز میں کہ اس نے پینیٹریٹ پراپر کیا, لوگوں کو پتہ تھا فلم آ رہی ہے, ورنہ لوگوں کو نہیں پتا کہ زومبیڈ کی فلم ابھی آ رہی ہے یا کوئی فلم آ رہی ہے. دیکھیں مارکیٹنگ تھی. آگ لگے بستی میں از اے ماسٹر کلاس ان اے لاٹ آف تھنگس, ان اے لاٹ آف تھنگس. اس کی جو مارکیٹنگ ہوئی ہے یہاں پہ, مجھے فرسٹ ٹائم لگا کہ پراپر PR بھی ہوئی ہے. چلے میں آپ کو اسمارٹلی بھی انہوں نے کھیلا ہے. جیتو پاکستان, ٹھیک ہے, دا بگیسٹ پلیٹ فارم گیم شو, اس کے اندر آپ کی پوری مارکیٹنگ, مائرہ کی اپیرنسز, اور دیکھیے رمضان کے اندر مارکیٹنگ کرنا ہے, اٹس اے بگ. اچھا, میرے نظر میں, میرا اوپینین ہے, آئی مے بی رانگ, جیتو پاکستان, ماہرہ, فہد, یہ سب کچھ تو ہے, یہ پہلے بھی بہت فلم میں رہا ہے اس کی, لیکن جو کامیابی ہے, آئی تھنک 80 کروڑ تابش بالکل ایلیمنٹس ہیں. ایک تو ان کی جو بل بورڈ لگے ہیں, مجھے نہیں یاد پڑتا میں نے بل بورڈز کس فلم کے دیکھے ہیں, بڑے ماؤنٹین ڈیو کے ساتھ لگے obviously, بٹ بہت بل بورڈز لگے. آئی تھنک انہوں نے بہت اسمارٹلی ڈے 1 سے ایک نیریٹو بنا دیا. کہ مجھے ہمارچ چاہتی تھے HKC میں نے انٹرنشپ کی تھی, ان کی ایک بات مجھے یاد ہے کہ یو شوڈ میک اے فلم کہ آپ نے دیکھنی ہے ٹو گیٹ اٹ آؤٹ آف سسٹم. تو انہوں نے اس کو یہ بنا دیا کہ آگ لگے بستی میں دیکھنے کے ڈے 1 پہ آ گیا کہ فلم کا سب سے ہائیسٹ ڈے 1 نمبر آیا. وہی مالچوٹ کو بھی چھوڑ دیا اس نے, اس میں کچھ ہوگا, وہ ایک چیز بن گئی. اس کے بعد کنٹینیوسلی کچھ نہ کچھ آتا رہا کہ فلم بنگلش میں لگ رہی ہے, اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا. تو بڑا اچھا ایک نیریٹو بھی رہا مجھے لگتا ہے اس طرح سوشل میڈیا پہ کہ کچھ نہ کچھ چلتا ہے فلم کا. آئی تھنک مطلب وہی بات ہے. اس سال میں نے جو 2 بہت ہی اچھی PRs دیکھی ہیں, آئی تھنک ایک نیلوفر کی PR مجھے بہت اچھی تھی, because the film was everywhere and people made an effort. نیلوفر کی بہت پیسوں والی PR تھی, جن کے منی ڈریون تھی, کہ بہت پیسہ خرچ کیا. اس کے پیچھے کوئی بہت اسمارٹ انسان ہے, مجھے نہیں پتا کون ہے وہ, I have my doubts, بٹ کوئی بہت اسمارٹ انسان نے پورا اس چیز کو کیا ہے پلان.
I think film کا بل بورڈ ہونا بہت ضروری ہے. وہ بہت فائدہ مند رہا. بل بورڈز تھے اس کی ہر جگہ پہ, ڈی ایچ میں لگے تھے بل بورڈز. اچھا بھائی, where do you see Galaxy going in the next 10 years? گیلیکسی ایوارڈس کرنے, آئیڈیاز تو بہت ہے, اللہ ہمت دے انہیں ایگزیکیوٹ کرنے کی. ایوارڈس کرنے ہیں انشاءاللہ. میگزین جو ہے مجھے ڈیجیٹل اوبیسلی کورس کرنا چاہتا ہوں میں. انٹرویوز واپس کرنے, کب سے وہ رکا ہوا چیز اس کو اسٹارٹ کرنا ہے, اور یہی کچھ ہے. I think Galaxy podcast ہونی چاہیے, بلکہ not a podcast, you should have a Galaxy show. ہاں دا منشی شو میں کرتا تھا پہلے. اب مجھے مسئلہ ہے کہ اتنے پوڈ کاسٹ آ چکے ہیں, اب اینٹ اٹھاؤ پوڈ کاسٹ نکل آتا ہے. پوڈ کاسٹ نہ کرنا, کانسیپٹ وہی ہے نا, انٹرویو بن کے نا. اور اب لوگ پیڈ والا ایلیمنٹ آ چکا ہے بہت, بیکاز میں نے کبھی کسی کو پیسے نہیں دیے تھے فار مائی انٹرویوز جو میں کرتا تھا. ون ٹیک بھی تھا. اب کیونکہ اب ہر کوئی پیسے مانگنے لگ گیا, کہ وہ لوگ آگے بیچ میں کہتے ہیں نا کچھ مچھلیاں تالاب کو گندا کر دیتی ہیں, کچھ مچھلیاں بھی آ گئیں, اور پھر سوال اتنے گندے ہو گئے ایک طرح سے, تو وہ نا پورے ایک چیز تھوڑی خطرناک سے ہو گئی ہے. تو میں نے لوگوں سے بات کی, صبا قمر سے میری بہت بات ہوتی ہے, صبا قمر بہت میری سپورٹ کرتی ہیں کہ تم اسٹارٹ کرو, آئی ول بی دی فرسٹ گیسٹ. بہرحال عباس سے میری بات ہوئی تو مجھے کہ آئی ول بی دی فرسٹ گیسٹ, آئی ول کم. پھر سے ایک دفعہ ریپیٹ کری, صبا کیا کہتی ہے؟ صبا مجھے اصل میں بہت سپورٹ کرتی ہے. آپ کیوں پوچھ رہے ہیں ویسے؟ کیونکہ صبا نے مجھے بھی پرومس کیا ہوا تھا. جی صبا, ہیلو السلام علیکم صبا, کیا حال ہے؟ نہیں, I'll just use this. اچھا, thank you صبا. نہیں, بٹ آئی 100% شور صبا ول کم, کہ صبا از سمبڈی. ایک پتہ لاہور والا فیکٹر بھی ہے, اب تھوڑا عجیب لگے گا, بٹ لاہور کراچی ایک چیز ہے, لاہور کے لوگوں میں نا, وہ لاہور کی, میں بھی لاہور کا. ہاں, تو آپ لوگوں کا کیا بانڈ ہے مجھے نہیں پتا, کیا ایشو آپ لوگوں کے بیچ میں رہا ہے, بٹ مجھے پتا وہ کریں گی. نہیں, ہم دونوں کو ایک دوسرے سے بہت زیادہ پیار ہے, اس لیے وہ آتی نہیں میرے پاس. نہیں آئے گی انشاءاللہ, وائی ناٹ, ون ڈے. اچھا جی, اینڈ فائنلی ون تھنگ دیٹ آئی وانٹ ٹو بی ریممبرڈ ایز. اچھا, سیڈلی یہ بات بالکل درست ہے کہ کہتے ہیں نا یہاں پہ سب کی بہت گولڈش میموری ہے, بہت چھوٹی میموری ہے, چیز لوگ بھول جاتے ہیں. تو آئی وش اینڈ ہوپ کہ گیلیکسی کو مجھے یاد رکھا جائے کہ ایک پلیٹ فارم اسٹارٹ ہوا تھا فار فلمس, جب دیر واز نو پلیٹ فارم, کوئی پیسوں کے پیچھے نہیں آیا تھا یہ کہ وہ پیسے کمانے ہیں, شوق سے آیا تھا, انڈسٹری کے پیار میں آیا تھا, اور ایک پائنیئر تھا ایک طرح سے جس نے لالی ووڈ کے ریوائول میں ایک کروشل پارٹ پلے کیا, اور انڈسٹری کے جو ایک اسٹرکچر کہہ لیں نا, گراؤنڈ ورک ہے, اس میں ایک وائٹل پارٹ پلے کیا. دس از واٹ آئی وڈ وانٹ گیلیکسی ٹو بی ریممبرڈ ایز. I think you've done that. میں نے مطلب جیسے کہا کہ it took you a long time, but alhamdulillah. Even interviews for that matter, مطلب کہ وہی لگ رہا ہے اپنی تعریف خود ہی میں کر رہا ہوں کہ اب انٹرویوز وغیرہ آ چکے. جب میں نے اسٹارٹ کیا تب کوئی نہیں کر رہا تھا. ون ٹیک جب آیا تھا 2017 کی بات ہے یہ, تب اس طرح کے فن انٹرسٹنگ انٹرویوز کوئی بھی نہیں کرتا. وہ بھی ایک ایک ہم نے ہی اسٹارٹ کیا تھا چیز. وہ نہیں, آئی ریممبر بیک دین شان, یو انٹرویوڈ شان, بہت لوگ آئے, سب سے اچھے لوگ آئے تھے. مجھے یاد ہے شان میرے پاس ابھی تک نہیں آئے 3 سال سے. دیکھ لیں, فلم کے ٹائم پہ بھی نہیں آئے. میں بلاتا رہتا ہوں ان کو, انشاءاللہ کبھی آئیں گے, ضرور آئیں گے انشاءاللہ. اینی وے, my friend, you've done amazing work, and thank you so much. I would love to see you grow, expand the Galaxy universe, the 411 اور اما and everything. اللہ آپ کو اس سے بھی زیادہ فیم عطا فرمائے, اور اس سے بھی زیادہ اور کہتے سکسیس دے, اینڈ اسی طرح آپ ہمیں انٹرٹین کرتے رہیں اور لوگوں کو انٹرٹین کرتے رہیں. I really appreciate you taking time. Thank you for having me. It's an honor to be on your podcast. Come on. بھائی جان, اپنا خیال رکھیں, پاکستان کا خیال رکھیں, اور جس طرح ایک بندے کی ڈریم can become one of the biggest realities of the entertainment industry. Keep at it. Keep doing your hard work. پاکستان زندہ باد.